अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल नजमा स्टूडियो। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल चंदन का जंगल आपकी खिदमत में हाजिर है, जिसे लिखा है सायरा यामीन राव ने। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। कहाँ भेज रहे हैं आप मुझे और क्यों? अचानक एकदम एक बिल्कुल अजनबी शख्स के साथ, जिसे मैंने देखा तक नहीं, कभी मिली नहीं, उससे मैं अकेली इस बंदे के साथ कैसे आपको छोड़कर चली जाऊं? मुझे असल बात बताएं पापा, प्लीज मुझे सच सच बता दें, हकीकत क्या है? जुल्फिशान ने मुश्किल खोलते जहन और बिखरे वजूद को समेटते हुए इल्तजा की। तुम्हें कितनी बार बता चुका हूँ कि हालात कुछ इस नहज पर पहुंच चुके हैं कि तुम्हारा मेरे साथ रहना फिलहाल मुनासिब नहीं। तुम्हारी बेहतरी और भले के लिए ही तुम्हें यहाँ अपने दुश्मनों से दूर महफूज हाथों में सौंप रहा हूँ। तुम फिक्र क्यों करती हो? इत्तेमाद नहीं है बाप पर? आसिफ जैलानी ने शिकवा भरे अंदाज में पूछा। पापा, एकदम अचानक होने वाले फैसले शकूक व शुबहात को जन्म देते हैं और शक इत्तेमाद को मुतज़्ज़ल कर देता है। आज से पहले तो कभी आपने मुझे अपने दुश्मनों के बारे में, कारोबार के डाउन होने की मुतल्लिक कुछ नहीं बताया। कभी कोई इशारा, मामूली सी बात में इतने बड़े फैसले के लिए ज़हनी तौर पर तैयार तो रहती। और फिर आपने कैसे समझ लिया कि मैं आपको इस मुश्किल घड़ी में छोड़कर चली जाऊंगी? हरगिज़ नहीं। मैं आपको तन्हा दुश्मनों से लड़ने के लिए नहीं छोड़ सकती। उसके लहजे में बड़ा का अज़म था। ज़िद्दी, हठीला अंदाज आसिफ जिलानी को मज़ीद मुश्किल में डाल गया। देखो ज़ूफ़ी मेरी जान, मैं मर्द हूँ और मुकाबले की ताकत रखता हूँ। मुझे फ़िक्र सिर्फ़ तुम्हारी है। तुम्हारी वजह से मैं कोई भी कदम नहीं उठा सकूंगा। तुम महफूज हो जाओगी तो मैं अकेला ही सफर भारी हूँ। मगर पापा, ये कारोबारी दुश्मन अचानक किस तरह, कहाँ से आ निकले? बेटे, बिजनेस के मामलात को तुम क्या समझो? ये एक वसी समंदर की तरह है और इसमें हर बड़ी मछली छोटी को खाने की फिक्र में रहती है। बस यूं समझो, एक मगरमच्छ मुझे हड़प करने की कोशिश में है, मगर मैं इसे बहुत जल्द काबू में कर लूंगा। उन्होंने बेटी के परेशान चेहरे पर नजर डालते उसे तसल्ली दी। और पापा, ये शख्स क्या नाम बताया आपने? ज़ूफ़िशा ने कुछ सोचते हुए पापा को देखा। अरादत जहां खान। हाँ, अरादत जहां। तो मैं इसके साथ कहाँ जाऊंगी? कब तक रहूंगी और कैसे? और पापा, ये बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल। उसने बेबसी से सर पटका और गुस्से से कालीन पर बैठ गई। आसिफ जिलानी ने बगौर लाडली इकलौती बेटी को देखा। देखो जान, इस तरह बचकाना हरकतें और जिद करके तुम अपने बाप को मजीद परेशान कर रही हो। इरादत खान के साथ तुम इसके घर, उसके शहर जाओगी और वहाँ तुम किसी तकलीफ के बगैर रहोगी, ये मेरा वादा है। जैसे ही हालात बेहतर हुए फौरन तुम्हें वापस ले आऊँगा। बस चंद हफ्तों की बात है, प्लीज़ समझने की कोशिश करो। उसने पापा को इतना परेशान और इतना उलझा हुआ कभी नहीं देखा था। उनके लहजे में बेबसी थी, इल्तजा थी। वो तड़प उठी। बहुत से सवाल और बहुत से अंदेशे वसवसे दिल में दबाकर महज पापा की खुशनुदी की खातिर खामोश रही। इन्हें तन्हा छोड़कर जाने को दिल तो नहीं चाहता था, मगर वो बज़िद थे, इनका हुक्म और ख्वाहिश थी। और ये बात तो आसिफ जलानी भी अच्छी तरह जानते थे कि ज़ोफ़ी उनकी बात नहीं टाल सकती। ख्वाह वो उसे जल्दी आग में कूदने का हुक्म दे देते, वो बिला खौफ व खतर कूद जाती। वो उनसे बेतहाशा मोहब्बत करती थी। माँ के मरने के बाद उसने सिर्फ पापा को देखा और जाना था। वही माँ थे, दोस्त थे, बाप थे। वो इनसे बेइंतहा मानूस थी। करीबी अजीज भी कोई ना था। पापा, मामा इकलौते थे। फिर मामा की वफात के बाद पापा ने वो शहर छोड़ दिया। यूँ दूसरे अजीज़ों से भी राब्ता टूट गया था। कभी कभार कोई मिलने आ जाता था। उसकी ज़िंदगी तो एक उल्लू की बैल की तरह पापा के गिर्द ही घूम रही थी। कुछ कभी कुछ सोचा भी नहीं था कि हालात से मजबूर होकर वो उनसे अलग हो जाएगी। ये जुदाई आर्ज़ी सही, मगर थी तो जुदाई ना। और फिर एक अजनबी नावाकिफ़ शख्स के साथ उसके घर में रहना, ना जाने घर वाले कैसे हों, उसे कबूल भी करें या नहीं, ना जाने घर भी कैसा हो। यहाँ तो वो रानी की तरह महल नुमा ज़ूफ़शा हाउस में राज करती थी। पापा का वसीओ अरीज़ कारोबार था, लाखों करोड़ों की जायदाद, और वो तन्हा वारिस थी। हर ख्वाहिश से लबों से निकलते ही पूरी हो जाती थी। पापा, आपकी खुशी की खातिर, आपका हुक्म समझकर मैं ये अज़ाब जाँ जुदाई बर्दाश्त कर लूँगी, मगर आप वादा करें, कभी कोई मुश्किल हुई, कोई प्रॉब्लम जिसमें आपकी ज़िंदगी को ख़तरा हुआ, तो आप मुझे ज़रूर बताएँगे। मैं आपके बगैर ज़्यादा दिन नहीं रहूँगी पापा। गुलूगीर आवाज़ में कहते कहते वो रो पड़ी। और फिर रवानगी के वक्त तक वो मुसलसल रोती रही। गाड़ी में अरादत खान का ड्राइवर उसे लेने आया था। बैग डिग्गी में रखकर उसने उसके लिए बैक डोर खोल दिया। देखो बेटा, हौसला, हिम्मत और बर्दाश्त से रहना, तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी वहाँ। अरादत मेरा बेहतरीन दोस्त, हमदर्द और मेरा मोहसन है। अगर कभी मुझे कोई परेशानी या मुश्किल हुई तो मैं तुम्हें ज़रूर इन्फॉर्म करूँगा।
मगर एक बात याद रखना, जब तक मेरे हालात दुरुस्त नहीं होंगे और तमाम खतरात टल नहीं जाते, मैं तुम्हें वापस नहीं बुला सकूंगा, और इस मामले में तुम कोई जिद नहीं करोगी। उन्होंने जाते जाते अच्छी तरह उसे समझाया और फिर वो गाड़ी में बैठ गई। बहुत दूर तक मोड़ मुड़ने तक वो बार बार भराई आंखों से मुड़ मुड़ कर पापा को देखती रही। बहुत रोना आ रहा था, दिल पर एक बोझ था। इस तरह की जुदाई का तो वो तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। पापा के कारोबार की, उनकी जान की अलग फिक्र थी, ना जाने क्या हो जाए। पापा तो बहुत खुश मुतमईन थे। ये अचानक ऐसा क्या हो गया कि वो रुपोश होने पर मजबूर हो गए थे। उन्होंने हाल ही में एक बहुत बड़ी बिजनेस डीलिंग की थी, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का कारोबार था। हमेशा सब अच्छा है कि रिपोर्ट मिलती थी। वैसे भी उसे कारोबार और उसके तकाज़ों, उसकी बारीक बीनियों का क्या इल्म। ना जाने कितना बड़ा नुकसान था जो पापा इस हद तक परेशान हो रहे थे। गाड़ी पूरी रफ्तार से फराटे भरती जा रही थी। रो रो कर आंखें सूज गई थीं और सोच सोच कर उसका दिमाग खाली हो गया था। उसने थक कर गाड़ी की सीट से पुश्त निकाली। ना जाने वो कौन से शहर में थे। इसका प्यारा और सोना शहर फैसलाबाद तो बहुत दूर रह गया था। उसने इन्हमाक से ड्राइविंग करते खान से पूछा, सुनो, हम कहाँ जा रहे हैं? कोहाट। वहां से हंगो खान साहब के गांव। पश्तो लबो लहजे में जवाब मिला। कोहाट? उसने हैरानी और फिक्रमंदी से दोहराया। कोहाट तो बहुत दूर है यहाँ से। कहाँ फैसलाबाद, कहाँ कोहाट? मेरे खुदा, हम तो कल तक ही वहां पहुंच सकेंगे। उसने दहल कर सोचा। कितना वक्त और लगेगा बाबा खान? उसके पूछने पर वो मुस्कुराया। अभी 6 घंटे का सफर किया है बीबी। 6-7 घंटे का सफर बाकी है। रात के किसी वक्त हम उधर पहुंच जाएंगे। उफ, उसने कराह कर सर थामा। भूख भी लग रही थी। बास्केट उसने खोली। काफी ढेर सारा खाना और फ्रूट मौजूद था। पानी भी थर्मास में था। तो गोया पापा को सफर की तवालत का एहसास था। उसकी आंखें पापा की मोहब्बत पर एक बार फिर अश्कबार हो गईं। बाबा, आप भी खाना खा लें, गाड़ी रोक दे। उसने ड्राइवर को कहा, बस बच्चा, तुम बिस्मिल्लाह करो, ये वक्त हमारा खाने का नहीं, हम रात को खाना खाता है। उसके इनकार पर उसने खामोशी से प्लेट में कबाब और रोस्ट निकाला और खाने लगी। पेट भर के खाने के बाद कुछ देर ही गुजरी थी, उस पर गनुदगी सी तारी होने लगी। जूं जूं गाड़ी पहाड़ी इलाके की तरफ बढ़ रही थी, गर्मी की शिद्दत में कमी हो रही थी। वैसे भी शाम का अंधेरा फैलने लगा था और वो सुबह से गाड़ी में बैठे बैठे अकड़ गई थी। बहुत देर बाद, ना जाने कितना वक्त हो गया था, जब उसकी आंख खुली। चारों तरफ घुप अंधेरा था। उसने सर झटक कर गनुदगी को कम किया। बाबा, और कितना सफर बाकी है? बस बच्चा, समझो कि सफ़र ख़त्म हो गया। अभी 2 घंटे बाद हम हवेली में होगा। ड्राइवर ने उसे तसल्ली दी। 2 घंटे और? उफ, शदीद थकान हो रही थी। उस तरह बेआराम होकर वो सो नहीं सकती थी। इसलिए थर्मास से चाय निकाल कर पीने लगी कि उसे एकदम बाबा के खाने का ख्याल आया। बाबा, आपने खाना खाया? ना बच्चा, हम घर जाकर खाएगा। बाबा, मेरे पास सब कुछ मौजूद है, आप जो भी खाना चाहें मैं दे देती हूँ। शुक्रिया बच्चा। वो कतई राजी ना थे। जुल्फिया ने कंधे उचकाए, जैसे कह रही हो, ठीक है, जैसे आपकी मर्जी। और फिर बिलाकर इस तवील थका देने वाले सफ़र का इख्तिताम हो ही गया। जब गाड़ी एक बहुत बड़ी खूबसूरत हवेली के बड़े फाटक से गुजरकर अंदर पहुंची, तो उसने हैरत से आंखें फाड़ फाड़ कर अंधेरे उजाले के इम्तिजाज में शान से इस्तादा इस हवेली को देखा। अब तक सिर्फ फिल्मों और टीवी ड्रामों में ही बड़ी बड़ी पुरानी हवेलियां देखी थीं इसने। आओ बीबी, अंदर आओ। वो गाड़ी से उतरकर हैरानगी से चारों तरफ नजरें घुमा रही थी जब खान बाबा ने उसे साथ चलने को कहा। वो कुछ हिचकिचाती घबराई घबराई सी इनके साथ चल दी। अजीब सी फीलिंग्स थी उसकी। हवेली जितनी शानदार बाहर से थी, अंदर से भी उतनी ही खूबसूरत थी। बड़े बड़े वसी कमरे, राहदारियां, बरामदे, मुनकिश गोल दरवाजे हर कमरे के अंदर खुलते थे। तमाम कमरों का दरमियानी रास्ता इन दरवाजों से निकलता था। वो खान बाबा की मैयत में इर्द गिर्द देखती मकतूबा कमरे तक आ पहुंची। बेटी, ये तुम्हारा कमरा है, इधर तुम आराम करो। ज़रूरत की हर चीज़ मौजूद है। सुबह खान आएगा तो मिल लेना। मगर बाबा, यहाँ क्या कोई औरत, कोई लड़की नहीं? उसने हैरत से पूछ ही लिया। बेटी, इधर औरत का क्या काम? खान ने शादी नहीं किया, इकलौता लड़का है, माँ बाप बचपन में मर गया है, अभी इधर अकेला रहता है। तुम फिक्र नहीं करो, सुबह मैं अपनी बेटी गुलजरी को ले आऊँगा। खान बोला कि तुम्हारे पास ही अब गुलजरी तुम्हारा दिल बहलाने के वास्ते रहेगा। उसे खान बाबा से ये सुनकर खासी हैरत हुई थी। इकलौता लड़का, शादी नहीं किया, ये खान बाबा क्या कह रहे थे? पापा ने कहा था कि इरादत जहां खान उनका बेहतरीन दोस्त है। ओह, जुबान का फ़र्क। वो इनके लबो लहजे को कुछ और समझकर हंस दी। और फिर रात को बहुत देर तक वो बेचैनी से करवटें बदलती रही। अपना कमरा, अपना बिस्तर, अपना घर याद आता रहा। और पापा की याद से तो इनका ध्यान लम्हा भर को भी ना हटा था। बार बार उनकी फिक्र नींद उड़ा देती थी। शायद
शदीद थकी हुई थी, इतना तवील सफ़र और ऐसे हालात में, लेकिन उसके बावजूद वो जो कहते हैं कि नींद तो सूली पर भी आ जाती है, तो वो भी तमाम तर उलझनों, परेशानियों, तफक्कुरात समेत बावजूद अजनबी जगह की गहरी नींद सो गई थी। और सुबह जब देर बेदार हुई तो धूप खासी फैल चुकी थी। मुंह हाथ धोकर वो बाहर निकली। बाहर हस्बे मामूल खामोशी और सुकूत तारी था। वो कुछ हैरानी से इधर उधर देखती राहदारी में निकल आई। वाकई बहुत शानदार और खूबसूरत हवेली थी। सलाम बीबी। उसने एकदम चौंक कर सलाम करने वाली लड़की को देखा। बेहद खूबसूरत सब्ज आंखों, सुर्ख और सफेद रंगत वाली गुलजरी ने मुस्कुराकर दोस्ताना अंदाज में उसकी तरफ हाथ बढ़ाकर अपना नाम बताया। उसने भी खुशी अखलाकी से उसका हाथ थाम लिया। बहुत देर से उठा बीबी साहब, वो मुस्कुरा दी। गुल, मुझे बीबी साहब आप नहीं कहना, मैं ज़ूफ़िशा हूँ, ज़ूफ़ी भी कह सकती हो तुम, बहुत प्यारा नाम है तुम्हारा बीबी। ओ ज़ूफ़िशा बीबी। उसने एकदम रुक कर जिस सादगी से कहा था वो हंसती। आओ ज़ूफ़ी बीबी, नाश्ता कर लो। वो उसकी मैयत में से निकल कर डाइनिंग रूम में चली आई। बहुत बड़े और खूबसूरत बेहजवी डाइनिंग मेज़ पर वो अकेली खुद को अजीब सा महसूस कर रही थी। तभी खामोशी से खड़ी गुल को कहने लगी, आओ गुल, तुम भी तो नाश्ता करो मेरे साथ। मैं अकेली? ज़ूफ़ी बीबी, हम तो सुबह सुबह 6 बजे ही कर लिया था, इतना देर से तो आप उठते हो, आप अकेली खाओ। ओके, वो मुस्कुरा दी। नाश्ते के दौरान वो उससे बातें करती रही। उसके मीठे मीठे लहजे पश्तो और उर्दू के मिलाप वाली जुबान बहुत अच्छी लग रही थी। गुल, ये अरादत खान नहीं आए? खान तो सुबह अजान के वक्त का आ गया था, आप सोया पड़ा था। ज़ूफ़ी बीबी। उसने चौंक कर गुल की बात सुनी। मैं मिलना चाहती हूँ उनसे, खान आपका इंतज़ार कर रहे हैं, आप चलो हमारा साथ। और वो गुल की हमराही में जब एक कमरे के दरवाजे पर पहुंची तो वो बाहर ही रुक गई। आप जाओ बीबी अंदर, खान अंदर हैं। वो गौर से उसे देखती अंदर चली आई। सोफे पर बैठा बंदा उसे देखते ही उठ खड़ा हुआ। आए बीबी आए, उसने बेहद नरमी और इखलाक से कहा। उसने हैरानी से इन्हें देखा और फिर कुछ फासले पर दूसरे सोफे पर बैठ गई। वो, मुझे अंकल अरादत जहां साहब से मिलना है। जी, मैं इरादत हूँ। उसने हैरत से चौंक कर उसे देखा। इतना यंग, स्मार्ट, खूबसूरत बंदा। उसके जहन में खान बाबा के अल्फाज गूंजे। खान इकलौता लड़का है, शादी नहीं किया। आप इरादत हैं? मेरे पापा आसिफ जिलानी के दोस्त। उसने बेयकीनी से दोबारा तायीद चाही तो वो मुस्कुराया। जी, मैं ही आसिफ जिलानी साहब का दोस्त हूँ, जिनके पास उन्होंने आपको भेजा है, मिस ज़ुल्फ़िकार जिलानी। उसकी बात सुनकर वो शर्मिंदा हो गई थी। तवक्को ही ना थी कि पापा का दोस्त इतना यंग और उनसे उम्र में छोटा होगा। आपने नाश्ता कर लिया? उसने अपनाए से दरियाफ्त किया। जी। देखिए, यहाँ आपको कोई तकलीफ, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। गुलजरी तमाम दिन आपके पास रहा करेगी, रात को अलबत्ता वो अपने घर जाया करेगी। मैं भी कारोबार के सिलसिले में यहाँ कम ही रहता हूँ, फिर भी कोई ज़रूरत, कभी कोई परेशानी महसूस करें तो आप बिला झिझक मुझे बता सकती हैं। आसिफ साहब मेरे मोहसन दोस्त हैं, मैं इनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे इस काम के लायक समझा, मुझ पर इत्तमाद किया। पापा को क्या प्रॉब्लम दरपेश हो गई है? वो कारोबारी दुश्मन, बिजनेस में नुकसान सब कैसे हुआ और क्यों? वो पापा का दोस्त था, यकीनन उनके बारे में सब कुछ जानता होगा। आपको उन्होंने कुछ कहा, कुछ बताया? उसने उल्टा उसी से पूछा। नहीं, यही तो मुसीबत है कि वो कुछ बताते नहीं हैं मुझे। तो फिर मैं कैसे आपको बता सकता हूँ? बड़ा मैंने खेस जवाब था नपा तोला। उफ़ो! आखिर ऐसा कौन सा राज है जो मुझसे छुपाया जा रहा है? वो बुरी तरह झुंझला उठी। देखें बीबी, ये कारोबार और उसकी जज़ियात आप नहीं समझ सकती। ख़्वाह-मख़्फ़ा खुद को उलझाने से फ़ायदा, बस दुआ करें सब बेहतर हो जाए और इंशाअल्लाह बेहतर हो जाएगा। वो खामोशी से सर झुकाए उसकी बातें सुनती रही। कुछ देर बाद वो उठ खड़ा हुआ। अच्छा बीबी, मुझे इजाज़त दें, आप इत्मीनान और सुकून से रहें। शुक्रिया, वो होले से कहकर अपने कमरे में आ गई। इरादत जहाँ की बातों से उसे खासा हौसला मिला था। बहुत डिसेंट बंदा था, मगर पापा की तरफ से वो हनूस फ़िक्रमंद थी। गुल, ये कितनी खूबसूरत, कितनी पुरसकून जगह है। वो हंगों के इस खूबसूरत गांव की रानाई और दिलकशी में खो सी गई। इंतहाई सरसब्ज पहाड़ियां थीं, बहते चश्मों का ठंडा मीठा पानी। वो बार बार चुल्लू में पानी भरकर पीने लगती। बीबी, शहर भी तो बहुत अच्छे होते हैं, अस्पताल, बड़ा स्कूल, कॉलेज, गाड़ियाँ, ये ऊंची ऊंची बड़ी बड़ी कोठियाँ, और वहाँ औरतें खुद गाड़ियाँ चलाती हैं ना। वो उसका आखिरी फिक्रा सुनकर हंस पड़ी। जूफी बीबी, आप गाड़ी चलाना जानती हो? हाँ। वो पानी में पैर डाले बैठी थी। हाय, कितना मज़ा आता होगा। उसने हैरत से आह भरी। तुमने चलानी है? मैं सिखा दूंगी, उसने ऑफर की। तौबा बीबी तौबा, मैं कैसे गाड़ी चला सकती हूँ? हमारे यहाँ लड़कियों को बाजारों में खुले मुंह जाने की सख्त बुरा बोलता है सब लोग। उसे बेगैरत, बेशरम कहा जाता है। उसने चौंक कर उसे देखा। वो भी तो सिर्फ दुपट्टे में बाजार चली गई थी, ड्राइवर के साथ। शायद यही वजह थी कि बाजार में सभी लोगों ने नहायत अजीब नजरों से उसे देखा था। बल्कि कुछ लोगों ने तो उसे देखकर नागवारी से एक दूसरे को अपनी जुबान में कुछ कहा भी था।
आइंदा मैं भी चादर लेकर जाया करूंगी बाजार, उसने खुद से इरादा किया। बीबी यहाँ बैठते हैं, ये जगह मुझे बहुत अच्छा लगता है। वो एक बड़े से पत्थर पर बैठ गई। बहते चश्मे के किनारे इस पत्थर पर बैठकर पैर पानी में डाले वो खुद भी इस दिलकश मंजर का हसीन हिस्सा लग रही थी। सब्ज आंखों में सारी वादी का सब्जा झलक रहा था। तुम बहुत खूबसूरत हो गुलजरी, उसने बेसाख्ता दाद दी। अरे जूफी बीबी, मुझे शर्मिंदा करते हो, आप तो खुद इतना प्यारा हो। वो हंसती। प्यारा नहीं प्यारी, उसने तस्दीक की। हाँ वही वही, आपको समझ आ गया? हाँ आ गया। वो दोबारा हंसती। बीबी ये बांसुरी सुनो, कितना खूबसूरत बांसुरी की आवाज़ है, कितना दर्द है इसमें। उसने ज़ुल्फ़िया को खामोश होने का इशारा किया। वो भी खामोशी से सुनने लगी। वाकई बहुत खूबसूरत बांसुरी बजा रहा था कोई। ये कौन बजा रहा है? गुल, उसने मदहोश गुमसुम गुल से पूछा। साद खान, उसके लहजे में मोहब्बत और मिठास थी। साद खान, ये कौन है? उसने मुस्कुराकर पूछा। ये हमारा गांव का रहने वाला है, दिन में फैक्ट्री में काम करता है, शाम को यहाँ आ जाता है अपनी बांसुरी लेकर। किसको सुनाता है ये बांसुरी? उसने मुस्कुराकर पूछा। सारे गांव को। रोज यहाँ आता है? हाँ बीबी, और तुम भी रोज यहाँ आती हो? जुल्फिशा ने मैंने खेजी से पूछा। तो एकदम बोल उठी। हाँ, फिर एकदम गड़बड़ा गई। उसकी घबराहट से वो खासी महफूज थी। धनक के सारे रंग साद खान के नाम से उसके चेहरे पर फैले थे। मुझसे छुपा रही हो गुल? उसने शिकवा किया। ना बीबी, आप तो मेरी सहेली हो, आपसे क्या छुपाना। तो फिर साद से प्यार करती हो? उसने उसकी आंखों में झांका। हाँ, शर्मा कर उसने इकरार किया। मुझे मिलवाओगी उससे? उसे इश्तियाक पैदा हुआ। हाँ तो चलो फिर घर चले। वो दोनों गांव की सैर करके वापस आईं तो खासी थक गई थी। दिन भर तो गुलजरी उसके पास होती थी, मगर रात को वो तन्हा होती तो सोचे चमगादड़ों की तरह उसे आ घेरती। पापा की उसे बहुत फिक्र थी। इरादत खान भी हफ्ते भर से घर नहीं आया था, पता नहीं क्या काम करता था। उसे तो उसके पुरअसरार कारोबार का कतई अंदाजा ना था। फैक्ट्री भी थी, उसका इल्म उसे खान बाबा से हुआ था, मगर फैक्ट्री में क्या बनता था ये इल्म ना था। इरादत खान जी आए हैं बीबी, खान बाबा से सुनते ही वो निहायत बेताबी से उनकी तरफ भागी। पापा की कोई खैर खबर ना थी, 10 दिन से वो यहाँ थी। आपके अब्बू ठीक हैं? अभी आ नहीं सकते फिलहाल, आप सब्र करें, जो ही हालात बेहतर होंगे वो सबसे पहले आपसे राब्ता करेंगे। इरादत खान ने अगरचे भरपूर तसल्ली दी थी, मगर उसे पापा पर गुस्सा भी आ रहा था और तर्स भी। उसकी अदम मौजूदगी में वो तन्हाई ही ना जाने क्या क्या मुश्किलात बर्दाश्त कर रहे थे। आप ठीक है ना? यहाँ कोई प्रॉब्लम तो नहीं? वो उसे बहला रहा था। उसकी बदलती कैफियत साफ जाहिर थी। एकदम ही अफसरदा हो गई थी वो। शुक्रिया, मैं बेहतर हूँ। गुलजरी ने घुमाया फिराया भी है या नहीं? जी, रोज़ाना शाम को वॉक के लिए जाते हैं। गुड। मैं बाजार जा रहा हूँ, अगर आपने चलना है तो। जी, मैं अभी आई। वो थोड़ी ही देर बाद चादर संभाले आ गई। उसके साथ जीप में बैठकर वो खुद को खासा महफूज महसूस कर रही थी। उसने ना जाने किस जज्बे के तहत पलटकर साथ बैठे इरादत खान को देखा। वो अपने ध्यान में ड्राइविंग कर रहा था, नजरें सामने जमी थी। बिलाशुबा वो बहुत मुतासर कुन शख्सियत का मालिक था। उसके दिल में एकदम नई धड़कन जागी। अपनी बदलती कैफियत से घबराकर उसने फौरन नजरों का जाविया बदला और बाहर देखने लगी। पापा के बाद ये दूसरा मर्द था जिसके साथ वो तन्हा गाड़ी में बैठी थी, और बंदा भी इतनी ज़बरदस्त पर्सनैलिटी का मालिक। शलवार कमीज पर शीशों वाली पिशावरी जैकेट और स्याह पिशावरी चप्पल, बहुत ज़बरदस्त ड्रेसिंग थी। बार बार बिला इरादा ही उसकी निगाह उसकी तरफ उठ जाती। अपनी कैफियत पर वो खुद को लानत मलामत कर रही थी। दिल को संभालने में खासी जिद्दोजहद का सामना था कि पिंजरे में फुटफड़ाता आज़ाद होने की भरपूर कोशिश कर रहा था। उसकी हथेलियों में पसीना उतर आया था। चोर नज़रों से उसे देखती वो बार बार खुद को डांट डिपट कर समझाने की कोशिश कर रही थी। बाजार में भी वो बहुत गुमसुम, खामोश और गैर दिलचस्पी से घूमती फिर रही थी। कई अशिया खरीदनी थी, मगर एक भी जहन में नहीं आ रही थी कि क्या ले। इरादत खाने से खुद ही बहुत सी अशिया, कपड़े, ज्वेलरी, परफ्यूम दिलवा दिए थे। क्या बात है, आप बहुत खामोश हैं, खुश नहीं है यहाँ? उसने उसे परेशान देखकर पूछा। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, मैं ठीक हूँ, उसने संजीदगी से कहा। आइसक्रीम खाएंगी? पता नहीं वो क्यों इतना केयरिंग हो रहा था। नहीं शुक्रिया। क्या बात है भाई, लगता है कोई बात हुई है। आपको समझाया है ना कि आपके अब्बू जल्द आपसे राब्ता करेंगे, फिक्रमंद ना हो। वो उसकी वजह से पापा की जुदाई समझ रहा था। कोई बात नहीं हुई इरादा साहब, बस पापा याद आ रहे हैं। जवाब तो कुछ ना कुछ देना ही था ना। मेरी मौजूदगी में भी आप इतनी उदास हैं, आसिफ साहब को पता चला तो मेरी खूब क्लास लेंगे। वो उसके पहले फिक्रे से जितनी खुश हुई थी, दूसरा सुनकर उतनी ही उदास हो गई। वो उसका इतना ख्याल सिर्फ इसलिए कर रहा था कि पापा ने उसे जिम्मेदारी सौंपी थी, और वो इस जिम्मेदारी को संभाल रहा था महज पापा की वजह से, इनके इत्मीनान को सही साबित करने के लिए, वरना और कोई बात ना थी। उसने सर झटका, कितनी पागल हो रही थी वो। उसने खुद को खुशफहमी से आज़ाद किया।
اس کا خیال تھا کہ وہ ارادت خان کے جانے کے بعد یقیناً اپنے پاگل دل کو سنبھالے گی، اس کی قربت سے دور رہ کر اس اچانک بھڑک اٹھنے والی آگ سے بچ جائے گی، مگر یہ محض خام خیالی ہی ثابت ہو رہی تھی۔ ارادت خان اس دفعہ ایک ہفتے کے لیے آیا تھا اور وہ زیادہ وقت گھر پر ہی گزار رہا تھا، اور ایک ہی جگہ ایک ہی چھت تلے یہ کیسے ممکن تھا کہ وہ دور رہ سکتی، جبکہ وہ خود بھی اسے کمپنی دے رہا تھا۔ اس کے پریشان بجھے انداز کو وہ اس کی بوریت اور تنہائی سمجھتا تھا، اکثر شام کو اسے وادی کی سیر کے لیے بھی لے جاتا، مگر ان سب کے باوجود اس نے کبھی اس کی آنکھوں میں اپنے لیے کوئی انوکھا جذبہ نہیں دیکھا تھا۔ اس کے چہرے پر ایک اچھے میزبان کی مسکراہٹ طاری رہتی تھی، لہجہ اس کے لیے شفقت، نرمی اور سب سے بڑھ کر دل بہلانے کا انداز ہوتا تھا۔ اس دن شام کو اس کے پاپا سے بات ہوئی فون پر، اور وہ آواز سنتے ہی رو پڑی، بس میری جان چند ہفتے اور، ابھی حالات بہتر نہیں ہوئے، میں خود بہت مشکل میں ہوں، تم وہیں خود کو محفوظ سمجھو۔ مگر پاپا آئی مس یو، آئی نو میری چندہ، لیکن میری مجبوری، میں ابھی تمہیں واپس آنے کی اجازت نہیں دے سکتا، تو پاپا آپ آ کر مل جائیں نا۔ اس نے دوسرا حل بتایا، ہاں آؤں گا، چند دن بعد حالات بہتر ہوں گے تو ضرور آؤں گا، فکر نہیں کرنا تم۔ خوش تو ہو نا؟ کوئی شکایت، کوئی گلہ تو نہیں ارادت سے؟ وہ بات کا رخ ہی پلٹ گئے۔ نہیں پاپا، خان صاحب تو بہت اچھے اور کیئرنگ انسان ہیں، میرا بہت خیال رکھتے ہیں، مجھے یہاں کوئی تکلیف نہیں ہے، اس نے خوشی سے بتایا۔ گڈ، بس بیٹا حالات بہتر ہونے تک تم وہیں رہو، مجھے ارادت سے زیادہ قابل بھروسہ اور قابل اعتماد بندہ کوئی نظر نہیں آتا، اور نہ ہے، انہوں نے بہت اطمینان سے کہا۔ جی پاپا، اس نے بھی تائید کی۔ اچھا ارادت کو فون دو ذرا، میں بزنس کی بات کر لوں اس سے۔ آپ کا فون، پاپا بات کرنا چاہتے ہیں، اس نے اندر آتے ارادت سے کہا۔ وہ بہت کم اس کا نام لیتی تھی، آپ جناب سے ہی کام چل رہا تھا۔ اسے فون تھما کر وہ اپنے کمرے میں آ گئی۔ پاپا سے بات کرنے کے بعد اسے بہت تسلی ہوئی تھی، ان کی خیریت ارادت خان سے، مگر خود ان کی زبانی، ان کی آواز سن کر دل مطمئن ہو گیا تھا۔ گلزری آج بہت دنوں بعد ارادت خان کے جانے کے بعد آج اس کے ساتھ شام کو چشمے پر آئی تھی۔ بانسری کی خوبصورت مدھم آواز ہوا کے دوش پر لہراتی ان کے پاس پہنچ رہی تھی۔ ساتھ سے ملواؤ نا گل، اس کی بات سن کر گل شرما گئی۔ کیا ملائے گا، آپ چلو، ادھر بیٹھا ہے، مل لو، چلو۔ وہ دونوں اونچی نیچی چھوٹے پتھروں کی ڈھیریوں کو پھلانگتی چشمے کے ٹھنڈے پانی میں پاؤں مارتی دوسری طرف آ گئی۔ یہ سعد خان ہے بی بی جان، گل نے کچھ دور آنکھیں بند کیے نہایت انہماک سے بانسری بجاتے خوبصورت سے کم عمر نوجوان کی طرف اشارہ کیا۔ وہ کچھ اور قریب ہو گئی، اس کو بھی کسی کی موجودگی کا احساس ہو گیا تھا۔ بانسری منہ سے ہٹا کر آنکھیں کھول کر انہیں دیکھا، پھر ایک دم اٹھ کھڑا ہوا۔ سعد، یہ ہمارا ذوفشاں بی بی ہے، خان کی مہمان، یہ بولتا تھا تم سے ملنا ہے۔ گل نے اس کا تعارف کروایا۔ السلام علیکم بی بی صاحب۔ وہ نہایت سعادت مندی سے اس کے قریب آ کر سلام کرنے لگا۔ وعلیکم السلام سعد خان، تم بانسری بہت اچھی بجاتے ہو۔ اس کی تعریف پر وہ شرما گیا، اور اس کا یوں سر جھکانا معصومیت سے ذوفشاں کو بہت اچھا لگا۔ گل، تم سعد کو لے کر خان صاحب کے گھر آنا۔ کیوں بی بی؟ گل پریشان ہو گئی۔ بھائی میں ارادت خان سے سفارش کروں گی، اسے فیکٹری میں اچھی سی نوکری دے، زیادہ تنخواہ دے، تاکہ یہ جلد از جلد اتنی دولت کما سکے کہ تم کو تمہارے والدین سے مانگ لے۔ کیوں سعد خان، ٹھیک کہہ رہی ہوں نا میں؟ اس نے مسکراتے اس کے شرمیلے چہرے پر نظر ڈالی۔ گل کا چہرہ بھی گلنار ہو رہا تھا۔ بی بی جان، آپ کا بڑا مہربانی۔ مہربانی کیسی سعد خان، بس تم آ جانا۔ اس نے پلٹ کر خاموش کھڑی گل کو دیکھا۔ بہتر، میں آ جاؤں گا۔ اچھا اجازت، ہم چلتے ہیں، وہ اسے کہہ کر واپس مڑی۔ گل اس کی بہت شکر گزار تھی کہ اس نے سعد کی ترقی کے لیے خان صاحب سے بات کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ زوفیاں تو خود اس کی منتظر تھی دل کی بے تابی سمیت، اور جب 2 ہفتوں کے بعد ارادت خان آیا تو خاصا الجھا ہوا پریشان لگ رہا تھا، اپنے کاموں میں بری طرح مصروف۔ اسے تو زوفشاں بھی بھولی ہوئی تھی، نہ پہلے والی باتیں تھیں، نہ حق میں زبانی کی جھلک۔ اس کی اس بے اعتنائی کا شدید دکھ تھا زوفشاں کو۔ پہلی بات اور تھی، اب جب سے اس کی محبت دل میں جاگی تھی، اس کی طرف سے ذرا سی غفلت، لاپرواہی بھی برداشت نہیں ہوتی تھی۔ آنکھیں بھر آئی تھیں اور وہ جلے پیر کی بلی کی طرح حویلی میں چکراتی پھر رہی تھی۔ اس سے کچھ کہنے، گلے شکوے یا حرف شکایت نوکے زبان تک لانے کی جسارت بھی نہیں ہو رہی تھی، اور خود سے وہ سمجھ نہیں رہا تھا یا سمجھ کر انجان تھا، ورنہ محبت کی خوشبو تو
कोसों मील दूर से महसूस की जा सकती है। उसकी आंखों में चमकते जुगनू या तो उसे नजर नहीं आते थे या वो नजरअंदाज कर रहा था। आज वो 2 दिन बाद फारिग हुआ था और उसे बुलवाया था। कैसी हैं आप? ख्याल आ गया आपको? बिला इरादा ही शिकवा उसके मुंह से निकल पड़ा। वो भी चौंका। ख्याल तो था, मगर मसरूफियत की वजह से खैरियत दरियाफ्त ना कर सका। माफ़ी चाहता हूँ। फॉर्मेलिटी। उसे इसका माफ़ी मांगना कतई अच्छा नहीं लगा, बस सोच कर रह गई। आप नाराज़ हैं? बड़ा दिलकश, दिल को छू लेने वाला अंदाज था। वो बमुश्किल पसलियों में फड़फड़ाते दिल को काबू कर सकी। पलकें भी कांप सी गई थीं। नहीं तो, वो बमुश्किल कांपते लहजे में बोली। अच्छा, वाकई? उसने अच्छा पर जोर देते हुए मैंने ख़ेज़ अंदाज में पूछा। इस वक्त खुद को अयां होने से बचाने को और कुछ ना सूझा तो फौरन साद खान का जिक्र करने लगी। जो हुक्म आपकी बात टाल सकता हूँ मैं। मिल जाएगी उसे अच्छी तनख्वाह, बल्कि उसे मैं शादी के लिए इजाफी रकम भी दे दूंगा। ठीक? उसे उसके मानने से हकीकतन खुशी हुई। बहुत बहुत शुक्रिया। उसने भी सच्चे दिल से शुक्रिया अदा किया। गुलज़री बेइंतहा खुश थी। साद खान जितनी तनख्वाह लेता था, मतलूबा रकम जो उसके वालिदैन ने मांगी थी, इकट्ठी करने में शायद कई साल गुजर जाते और वो दोनों हिज्र और जुदाई की आग में जलते रहते। अब ज़ूफ़रशां की सिफारिश से उसे अच्छी खासी तनख्वाह वाली नौकरी मिल गई थी, मगर खुद उसकी कैफियत बहुत अजीब सी थी। कभी तो बेइंतहा खुशी होती और कभी बेइंतहा बोरियत, तन्हाई का शदीद एहसास, और ऐसे वक्त में उसे कुछ भी अच्छा नहीं लगता था। बस हवेली के बाग में चली जाती, जहाँ दरख्तों की सैराबी के लिए चश्मा दरमियान से गुजारा गया था। ठंडे पानी में पैर डाले घंटों सोचती रहती थी। उसकी ज़िंदगी का मकसद क्या है? कैसे गुजरेंगे ये दिन? ज़िस्त तो जैसे सहरा की आबला पाई बन गई थी। उसने बीए का इम्तिहान दिया था और अब तो रिजल्ट भी आने वाला था। उसके बाद उसका इरादा जर्नलिज्म में मास्टर करने का था। पापा तो कहते थे कि तुम जितना मर्जी आए पढ़ो, मगर इन हालात में तो सब कुछ ही मुमकिन और नामुमकिन के बीच अटक रहा था। 2 माह हो गए थे यहाँ आए, और पापा की इस दौरान सिर्फ 3-4 ही फ़ोन आए थे। हर दफ़ा ही वो उसे सब्र की तलकीन करते और यहीं ठहरने का हुक्म देते। अब यहाँ वो इरादत खान के रहमो करम पर थी। वो भी तो कितने कितने दिन गायब रहता था, कारोबार के सिलसिले में। कल रात भी उसे नींद नहीं आ रही थी। जब भी उसकी नींद रूठती तो उसे बहुत बेचैनी महसूस होती थी। पापा का ख्याल अलग बुरी तरह सताता था। वो टहलते टहलते कमरे से बाहर निकल आई। उसका कमरा कितार के आखिरी नंबर पर था। उसके बाद लॉन शुरू हो जाता था। वो लॉन में टहलने के गर्ज से जो ही बाहर निकली, उसने 2-3 लोगों को बड़े बड़े बैग उठाए इरादत जहां के कमरे की तरफ जाते देखा। वो ठठक कर ना सिर्फ रुक गई, बल्कि फौरन इतनी फुर्ती से उसने खुद को सतून के पीछे छुपा दिया कि आने वाले अशखास उसे देखे बिना अपने ध्यान में गुम गुजर गए थे। ये इस वक्त इतनी रात गए कौन लोग थे? क्या लाए थे? और इरादत खान से क्यों मिलना चाहते थे? उसके जहन में सवालों की भरमार थी। जी चाहा आगे जाए और उनकी गुफ्तगू सुने, मगर रुक गई। ये बहुत बुरा लगता था कि वो जिस घर में पनाह लिए हुए है, उसी में ताक झांक करे, इन लोगों के मामलात में ख्वामखा टांग अड़ाए। वो मुड़कर कमरे में आ गई। तजस्सुस तो बहुत था, मगर खुद पर कंट्रोल कर लिया। और फिर अगले 2 दिन तक वो रात को रोज़ाना यही अजीब सी सिचुएशन देखती रही। आज से पहले वो कभी इतनी रात गए कमरे से बाहर नहीं आई थी, मगर अब एक दफ़ा के तजस्सुस ने उसे बार बार बाहर आने पर मजबूर किया था। और वो ये बात उसे उलझन में डाल रही थी कि आखिर रात को चोरी छुपे इन पुर इसरार बंदों के आने का मकसद क्या है। अगर इरादत से कोई काम है या कुछ कारोबारी सिलसिला है, तो दिन में क्यों नहीं आते?
وہ اس سے پوچھ بھی نہیں سکتی تھی۔ وہ صاف کہہ دے کہ یہ میرا ذاتی معاملہ ہے، آپ دخل نہ دیں تو کیا عزت رہ جائے گی؟ اس کے احسان کے زیر بار تو وہ پہلے ہی تھی۔ ارادت خان چلا گیا اور وہ رات کا ڈرامہ بھی اس کے ساتھ ختم ہو گیا تھا۔ اس نے بھی سر چٹک دیا۔ بی بی نور جانا آئی ہے۔ گل نے اسے گاؤں کی ایک عورت کے آنے کی اطلاع دی۔ اچھا تم چلو میں آتی ہوں۔ وہ کسل مندی سے بستر سے اتری، بالوں میں برش کیا اور ہال کمرے میں آ گئی۔ سلام بی بی صاحب۔ نور جانا بہت کمزور سی 10 بچوں کی ماں تھی۔ شوہر سارا سارا دن گھر پر ہی پڑا رہتا اور نور جانا محنت مزدوری کر کے بچوں کو پال رہی تھی۔ ہاں بھائی نور کیسی ہو؟ بچے کیسے ہیں؟ وہ بہت کمزور اور دکھی لگ رہی تھی۔ سب ٹھیک ہے بی بی، بس ہمارا قسمت خراب ہے، اس نے روتے ہوئے کہا۔ کیا ہوا بھائی مجھے بتاؤ۔ وہ پریشان ہو گئی۔ زوفی بی بی اسے اس کے خاوند نے کل رات بہت مارا ہے۔ پیسے مانگتا تھا اس کے پاس، کدھر سے آئے پیسے؟ انکار کیا تو سب کو مارا، بچوں کو بھی کل سے بیچاری بھوکی ہے۔ گلزری نے اس کی حالت بیان کی تو نور جانا متواتر رو رہی تھی۔ اف میرے خدا، ظالم انسان، تم اسے چھوڑ کیوں نہیں دیتی ہو؟ لعنت بھیجو اس پر، بچے لے کر اپنے ماں باپ کے گھر چلی جاؤ۔ یہ 4 دن بھوکا پیاسا رہے گا، کوئی پوچھنے والا نہ ہوگا تو خود ہی دماغ ٹھکانے آ جائے گا۔ زلفشا نے غصے سے کہا۔ ہم کیا کریں، کدھر جائے؟ ہمارے کو تو بیچا تھا ہمارے والدین نے، اب کیسے جان چھوٹ سکتا ہے؟ ہم کو ساری عمر یہیں اسی جہنم میں رہنا ہے، یہیں مرنا ہے۔ اس کی بات سچ تھی۔ اس کے والدین نے اس کی قیمت وصول کی تھی، اب وہ بکی ہوئی شے تھی اور خریدار جو مرضی چاہتا اس سے سلوک کرتا۔ اسے دکھ تکلیف میں واویلا کرنے، آہ بھرنے کی اجازت نہ تھی۔ بچے بنانے والی مشین بن چکی تھی اور ستم یہ کہ انہیں روٹی رزق بھی خود فراہم کرنا تھا۔ اس کا بیکار شوہر سارا دن اپنے ہی دوستوں کے ساتھ بیٹھا رہتا تھا۔ زوفشا نے اس لاچار مجبور زنجیروں میں جکڑی بے بس عورت کو دیکھا۔ کہنے کو بہت کچھ تھا، اس معاشرے کو، اس کی فرسودہ رواجوں کو، ایسی بکی ہوئی لڑکیوں کے والدین کو غیرت دلانے کے لیے، لیکن یہ سب کچھ اس زخمی عورت سے کہنا مزید اس کے زخم ابھارنا تھا۔ سو چپ چاپ اٹھ کر کمرے سے پرس لے آئی۔ یہ رکھ لو نورے جانا اور اپنے خاوند کا علاج کرواؤ۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اسے ہسپتال میں داخل کروا دو، علاج سے وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ بی بی علاج کے لیے اسے شہر لے جانا پڑے گا، ہم غریب لوگ کدھر سے اتنا خرچہ کریں گے، اور پھر وہ ٹھیک ہونے والا بھی نہیں، وہ بہت عادی ہو گیا ہے۔ خدا غارت کرے یہ خراب چیزیں بنانے والوں کو۔ جوان جوان لڑکا نشہ کرتا ہے، ہمارا گاؤں کا بیڑا غرق ہو گیا۔ بی بی نور جانا نے غصے سے بددعا دی۔ یہ کیا وجہ ہے کہ یہاں نشہ کرنے والے اتنے زیادہ ہیں؟ یہاں کوئی منع کرنے والا نہیں؟ ان موت کے سوداگروں کو کوئی پولیس رینجرز کے ادارے کوئی چیک نہیں کرتا ان لوگوں کو؟ کہاں بی بی، سارے لوگ خود ان کے ساتھ ملا ہوا ہے، دھتا کھاتا ہے، حرام کا مال کسے پکڑے دن بہ دن لوگ بڑھتا جا رہا ہے، پتہ نہیں ہمارا گاؤں کا کیا بنے گا۔ گلزری بہت تلخی سے بولی، اس کے لہجے میں فکر مندی تھی۔ نور جانا انہیں دعائیں دیتے چلی گئی تھی۔ بی بی مجھے سعد خان سے ڈر لگتا ہے، کہیں وہ بھی۔ اس نے چونک کر گل کو دیکھا۔ انجانے خدشے ناگ کی طرح اس کی آنکھوں میں سسرا رہے تھے۔ ارے نہیں گل، وہ بہت سمجھدار اور نیک ہے، تم فکر نہ کرو، مجھے وہ ایسا نہیں لگتا۔ اس نے بظاہر اسے تسلی دی تھی، مگر در حقیقت وہ بھی اس کی بات سے کچھ خوف زدہ سی ہو گئی تھی۔ اس وقت پورے گاؤں میں جس طرح کھلے عام نشہ آور اشیاء بک رہی تھیں اور ہر دوسرا بندہ اس کا عادی ہو رہا تھا، ایسے خطرناک ماحول میں خود کو بچانا واقعی مشکل تھا۔ اس نے ارادت خان سے اس سلسلے میں بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہ اس علاقے کا رہنے والا تھا، رئیس تھا، بڑے بڑے لوگوں سے تعلقات تھے، یقیناً یہ سب لوگ اس مسئلے پر کچھ نہ کچھ کر سکتے تھے۔ اور وہ ابھی بات کرنے کا سوچ ہی رہی تھی کہ ارادت خان کے ساتھ پاپا اس سے ملنے چلے آئے۔ وہ تو انہیں دیکھ کر، انہیں سامنے پا کر خوشی سے بے قابو ہو گئی، ان کے گلے لگ کر بہت دیر تک روتی رہی، اور پاپا نے بھی اسے منع نہیں کیا۔ پاپا بہت کمزور اور فکر مند لگ رہے تھے۔ اس نے پوچھا تو ٹال دیا، بیٹا ایسی کوئی بات نہیں، تھوڑی پریشانی ہے، اللہ بہتر کرے گا، تم اپنا حال سناؤ، دل لگ گیا ہے یہاں؟ جی پاپا، مگر آپ بہت یاد آتے ہیں۔ اس نے ان کے کندھے پر سر رکھ کر لاڈ سے کہا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، یہ بتاؤ
इरादत खान, तुम्हें कैसा लगता है? मेरा मतलब है कैसी आदत है उसकी? उसने हैरत से पापा को देखा। अजीब सवाल था, अधूरा, नामुकम्मल, मगर बहुत माने लिए हुए। वो क्या कहती? उसके दिल की धड़कन तो पापा के मुंह से उसका नाम सुनकर ही तेज हो गई थी। आसिफ जिलानी जहां दीदा बंदे थे, उसका झुका सर खामोशी और हिचकिचाहट से बहुत हद तक समझ गए थे। बेटा, मैं जल्द अज जल्द तुम्हारे फर्ज से सुबकदोश होना चाहता हूँ। हालात मेरे काबू से बाहर होते जा रहे हैं। कल मैं हूँ या नहीं कुछ खबर नहीं। पापा, ऐसे क्यों कह रहे हैं? उसने तड़प कर उनके मुंह पर हाथ रखा। बेटा, हकीकत तल्ख सही, मगर हमें हर किस्म की सूरत हाल के लिए तैयार रहना चाहिए। मैं चाहता हूँ तुम्हारी रजामंदी से इरादत खान के साथ तुम्हारा निकाह कर दूँ। पापा, मारे हैरत के वो लब हिलाकर रह गई। इतनी बड़ी बात, उसकी जिंदगी का फैसला, और पापा किस कदर उजलत में आए थे। अब ये निकाह वाली बात करके तो उसे हैरानो परेशान ही कर डाला था। रिलैक्स मेरी जान, देखो, इरादत से बेहतर मुझे तुम्हारे मुस्तकबिल के लिए अब और कोई बंदा नजर नहीं आता। तुम उसे जानती हो, मिली हो, समझती हो। वो भी तुम्हें समझता है। जिंदगी बेहतर गुजरेगी। एक दूसरे के मिजाज से आशना बंदे खुशो खुरम जिंदगी गुजारते हैं। पापा उसकी हैरत दूर करते बोले। मगर पापा, वो इरादत का, वो अटक गई। वो राजी है, मैंने पूछ लिया है। तुम बताओ। परसों मुझे जाना है। कल ये नेक काम खुद सर अंजाम दूंगा। पापा तो हथेली पर सरसों जमा रहे थे। इरादत की रजामंदी भी पूछ ली थी और वो राजी था, तो क्या वो भी? वो फौरी तो पापा से कुछ ना कह सकी, अलबत्ता इतना जरूर कहा कि जो मुनासिब समझते हैं वो करें। उसे कभी कोई एतराज नहीं, और पापा उसके फैसले पर बहुत खुश थे। नाखुश तो वो भी नहीं थी, बस एक अजीब सी कैफियत थी, बेनाम सी। इसी घर में वो 4-5 माह से रिहाइश पजीर थी, और अब इसी घर में हैसियत और रिश्ते की नौयत तब्दील हो रही थी। जगह तो वही थी। पापा ना जाने कहाँ चले गए थे। वो अपने बेडरूम में इस सूरत हाल पर गौर करती अजीब सी फीलिंग से लुत्फ ले रही थी, जब इरादत खान उसके कमरे में चला आया। 4 माह में ये पहला मौका था जब वो उसके कमरे में आया था। वो एकदम सीधी हो बैठी। ढेरों शर्म और झिझक एकदम उस पर छा गई। कैसी हो ज़ुल्फ़िशा आप? आज तो अंदाज़ो एतबार ही बदले हुए थे। आंखों की चमक मुकाबिल को लम्हों में तस्वीर कर ले। उसने तो बस एक नज़र उसे देखा, फिर सर झुका लिया। मैं कुछ पूछना चाहता हूँ, प्लीज़ मुझे सच सच जवाब दें। उसने तौक़ुफ़ किया। जी पूछे। आखिर वो बोल पड़ी। आप इस फैसले से मुतमईन और खुश हैं? अगर यही सवाल मैं आपसे करूं तो? उसने जवाब देने के बजाय सवाल दर सवाल कर दिया। गुड, अच्छा सवाल है। वो बेअख्तियार मुस्कुरा दिया। ज़ुल्फ़िशा उसकी आवाज़ सुनने की मुंतज़िर थी। मैं बहुत खुश हूँ ज़ुल्फ़िशा, ये मेरा ख्वाब और दिली तमन्ना थी, जो अल्लाह की मेहरबानी से पूरी हो गई है। बड़ा खूबसूरत और जामे जवाब था। वो सर झुकाए खामोश बैठी रही। मैं मुंतज़िर हूँ ज़ुल्फ़िशा। वो उसके मुंह से इकरार सुनना चाहता था। मेरा जवाब भी वही है जो आपने कहा। उसने उसकी बात सुनकर जबरदस्त कहका लगाया। मान गए आपको। एक अच्छी बीवी की यही खूबी होनी चाहिए कि वो शौहर की बात की बिला झिझक तस्दीक करे, बल्कि हाँ में हाँ मिलाए। हमारी जिंदगी बहुत खुशगवार गुजरेगी। उसकी आवाज़ में खुशी और शरारत दोनों थी। ज़ुल्फ़िशा तो मारे शर्म के दोबारा सर ही ना उठा सकी। बड़ी मधुर मौसीकी छिड़ी थी मन में उसकी बातों ने। मोहब्बत तो पहले ही थी, मगर अब जो रिश्ते की मजबूती का एहसास और यकीन हुआ था, उसे बहुत मोतबर लगा। अपना आप, जिस शख्स से आप मोहब्बत करते हो उसकी तरफ से मुस्बत जवाब मिले और मोहब्बत का इकान भी हासिल हो जाए, तो ज़िंदगी कितनी खुशगवार हो जाती है। भरी बहारों के दिन की तरह निखरी निखरी उजली खुशबू भरी, खुद अपना आप प्यारा लगने लगता है। अपनी हस्ती की अहमियत का एहसास मोतबर बना देता है। कोई हमें चाह रहा है, ये तसव्वुर ही खुशकुन और दिल पजीर होता है। और एक ही रात में ज़ुल्फ़िशा की कैफियत भी ऐसी ही हो गई थी। पापा रात तक उससे बातें करते रहे। उन्होंने कल रात को चले जाना था, और यही दुख उसे अंदर से काट रहा था। इरादत खान के मिलने की खुशी, पापा की जुदाई, अजीब खुशी गमी का एहसास था। ना जाने उसे पापा की बातों पर यकीन क्यों नहीं आता था, दिल को सुकून क्यों नहीं मिलता था। अंदर से एहसास होता था कि जैसे कुछ गलत है। असल बात वो नहीं जो उसे बताई जाती है, मगर वो असल बात पूछती भी किस तरह से। बाज़ औक़ात उसे लगता जैसे
وہ خواہ وہمی ہو رہی ہے، شکی ہو رہی ہے، ورنہ اصل بات کچھ بھی نہیں۔ اگلی دوپہر اس کا ارادت سے نکاح ہو گیا۔ چند جاننے والے لوگ شامل تھے، اس کے پاس بھی گلزری اور کچھ دوسری لڑکیاں جو گل کی ہی بلا لائی تھی موجود تھیں۔ ماڈرن خوبصورت کام والے لہنگے میں روایتی قبائلی زیورات پہنے سجی سنوری وہ انتہائی پیاری لگ رہی تھی۔ ارادت خان تو اسے دیکھتے ہی ہوش و حواس سے بیگانہ سا ہو گیا۔ اسی رات پاپا واپس جا رہے تھے اور وہ متواتر رو رہی تھی۔ بیٹا پلیز خود کو سنبھالو، اب تم ارادت کی بیوی ہو، اور یاد رکھنا مجھے تمہاری طرف سے کوئی شکایت نہ ملے۔ میں تمہاری طرف سے بہت مطمئن ہو کر جا رہا ہوں، مجھے اپنے انتخاب پر بھروسہ اور اطمینان ہے، خدا تمہیں خوش رکھے۔ آصف جیلانی کے سر سے واقعی بہت بڑا بوجھ اتر گیا تھا۔ زوفیاں کی وجہ سے وہ کھل کر کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے۔ اب وہ زیادہ بہتر طریقے سے کاروباری حریفوں اور دشمنوں سے نبٹ سکتے تھے، اور ارادت خان سے بھی تو اب اور رشتہ مضبوط ہو گیا تھا، صرف کاروباری حد تک نہیں بلکہ گھر تک بھی، اور انہیں دونوں طرح سے فائدہ ہوا تھا، مالی بھی جانی بھی۔ دیکھو زوفیاں، تمہیں کوئی ندامت، کسی بھی قسم کی شرمندگی محسوس نہیں کرنی چاہیے۔ تم یہاں شاید اسی لیے آئی تھیں کہ میری زندگی سنور جائے۔ قسمت میں ہمیں ملانا تھا، سو ملاپ کا کچھ تو بہانہ ہونا ہی تھا۔ یہ گھر تمہارا تھا، تمہارا ہے، تمہارا رہے گا، بس فکریں چھوڑ دو اور صرف میری فکر کرو۔ اس کے ہاتھ تھام کر اس نے اسے بہت اچھے طریقے سے سمجھایا تھا کہ اس کی ساری ندامت، احساسی شرمندگی ختم ہو گیا تھا، ورنہ کل سے وہ اس بات پر پریشان تھی کہ وہ یہاں پناہ لینے آئی تھی اور یہیں کی ہو گئی۔ یہی ارادت کے ذہن میں اسے اپنا امیج کے حوالے سے یہ بات گوارا نہ تھی، مگر اس نے تو ساری بات ہی الٹ دی تھی۔ آپ کی فکر، آپ کو کیا ہوا؟ وہ ایک دم پریشان ہو اٹھی۔ پیار اور تم سے۔ اس کی جسارت پر اس نے بے ساختہ اسے دونوں ہاتھوں سے پرے دھکیلا، اور ارادت خان نے کہکا لگاتے ہوئے اس کی مزاحمت پل میں ختم کر دی۔ آخر آپ کوئی عملی قدم کیوں نہیں اٹھاتے؟ کتنی بار میں کہہ چکی ہوں کہ یہاں نشہ کرنے والے لوگوں کی تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ آپ یہاں کے رئیس ہیں، دن رات موت کے سائے اس خوبصورت وادی پر منڈلا رہے ہیں۔ آج پھر وہ ارادت خان سے وہی موضوع چھیڑ بیٹھی تھی جسے وہ ناگواری سے سن کر ٹال جاتا تھا۔ اب تک کوئی عملی کوشش اسے نظر نہیں آئی تھی، نہ جانے کیوں ہر دفعہ ہی ارادت خان اسے ایک ہی جواب دیتا تھا: بھئی یہ گاؤں ہے، یہاں کے مرد بہت بڑی تعداد میں نشہ کرتے ہیں، انہیں پولیس نے پکڑ لیا تو الٹا مصیبت ہو جائے گی، اور پھر ہم کسے پکڑیں؟ کیا پتہ کون یہ سب کر رہا ہے، کہاں سے مومنٹ ہے۔ جذباتی باتوں اور عملی کاموں میں بہت فرق ہوتا ہے۔ یہاں کا سیٹ اپ میں تم سے بہتر سمجھتا ہوں۔ وہ الٹا اسے ہی سمجھا دیتا۔ یوں بات ختم ہو جاتی۔ پہلے اور بات تھی، اب وہ اس کی بیوی، اس کی شریک حیات تھی، اس سے ہر سوال اعتماد سے کر سکتی تھی۔ بحث سے قائل اور دلیل سے بات منوا لینا اس کے لیے مشکل نہ تھا، مگر صرف اور صرف اپنی ازدواجی زندگی کی خاطر وہ کوئی بھی لڑائی جھگڑا ارادت سے کر کے نئے نئے دنوں میں بدمزگی پیدا کرنا نہیں چاہتی تھی۔ ابھی تو عزت و احترام کا رشتہ استوار تھا کہ زیادہ بحث و عزت اور خوشی دونوں کو ملیا میٹ کر دیتی ہے۔ اس نے ایک بات دل میں ٹھان لی کہ وہ اس خوبصورت وادی کے مکینوں کو اس زہر سے اور موت سے جو وہ اپنے ہاتھوں خود گھر برباد کر کے خرید رہے تھے ضرور بچائے گی۔ نور جانا غلام رسول عجب خان جیسے کتنے ہی گھرانے اس کی نگاہوں کے سامنے تھے جن کے بچے بھوک سے بلکتے تھے اور وہ اپنا سب کچھ نشے کی خاطر بیچ رہے تھے۔ کتنے ہی لوگ سسک سسک کر گندگی کے ڈھیروں پر سارا سارا دن پڑے رہتے۔ مائیں جوان بیٹوں کی جوانیاں تباہ ہوتے دیکھ کر ماتم کی نہ تھیں۔ وہ وقتاً فوقتاً ارادت کو بھی سب کچھ بتاتی رہتی تھی۔ دیکھو زوفشاں، تم خود کو ان مسئلوں میں مت الجھاؤ۔ کتنی بار کہہ چکا ہوں کہ تم یہاں کے حالات سے نا واقف ہو۔ ہم بغیر تصدیق، بغیر ثبوت کے کسی بندے پر ہاتھ نہیں ڈال سکتے۔ پھر یہ لوگ بہت طاقتور ہوتے ہیں، ان سے ٹکر لینا خواہ خود کو مصیبت میں مبتلا کرنا ہے۔ مجھے اتنی فرصت نہیں کہ میں کاروبار چھوڑ کر ان کے پیچھے خوار ہوتا پھروں۔ اس نے ناراضگی سے کہا۔ زوفشاں محض اسے دیکھ کر رہ گئی۔ کتنی اجنبیت اور کھٹور پن سے اس نے
کہا تھا۔ اس کا خراب موڈ دیکھ وہ اس وقت تو خاموش ہو گئی، مگر بعد میں بہت دیر تک تلخ رویہ یاد کر کے اسے دکھ ہوتا رہا۔ ارادت کے نزدیک انسانی جان سے زیادہ اپنا کاروبار تھا۔ وہ انسانیت کو بچانے، موت کے سوداگروں کو انجام تک پہنچانے کے لیے خوار ہونے کو تیار نہ تھا۔ وہ بزدل تھا، ڈرگ مافیا کی طاقت سے ڈرتا تھا۔ بہت تکلیف دہ صورتحال تھی یہ، مگر وہ بھی ہمت ہارنے والوں میں سے نہ تھی۔ اسے یقین تھا مسلسل محنت اور توجہ سے وہ ایک دن اسے ضرور اس سنگین مسئلے پر کوئی نہ کوئی قدم اٹھانے پر مجبور کر دے گی۔ اسے تو جیسے وہ دوہری مصیبت کا سامنا تھا۔ پاپا بھی تو جب سے گئے تھے دوبارہ فون تک نہیں کیا تھا، سر سے بوجھ اتار کر جیسے بے فکر ہو گئے تھے، اور اسے یوں ایک دم سے اپنے اکیلے ہونے کا بہت دکھ تھا۔ میکے کا زوم تو بیاہی لڑکی کو سب سے بڑا سہارا لگتا ہے۔ میکے سے کوئی بھی آئے مان بڑھ جاتا ہے۔ باپ بھائیوں کی موجودگی میں وہ خود کو بے آسرا نہیں سمجھتی۔ ایک حوصلہ رہتا ہے، اور اس کا تو حوصلہ ہی ڈھہ گیا تھا۔ کوئی بھی تو سہارا نظر نہیں آتا تھا۔ کس سے اپنے دکھ کہے، کسے اپنی بات سنائے۔ بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جنہیں شریک سفر سے بھی نہیں کر سکتے، اور ان بہت ہی ذاتی محسوسات کو اپنوں کے ساتھ شیئر کرنے کی کو جی چاہتا ہے۔ ایسے میں گلزری کا وجود بہت بڑی نعمت تھا۔ جب ارادت کاروبار کے سلسلے میں ہفتہ ہفتہ بھر باہر رہتا تھا تو گل ہی اس کے قریب ہوتی تھی۔ وہ اپنی ہر بات اس سے شیئر کر لیتی تھی۔ وہ اس کی دوست، بہن، رازداں سب ہی کچھ تھی۔ ارادت خان جہاں انتہائی نرم مزاج تھا، وہیں بعض معاملات میں بے انتہا سخت بھی تھا۔ خصوصاً اسے کاروبار کے سلسلے میں کسی بھی قسم کی گفتگو اور دخل اندازی پسند نہ تھی، اور ذو فشاں کو بھی بری طرح لتاڑ کر رکھ دیتا تھا۔ ایسے وقت میں گل ہی اس کی دلجوئی کرتی تھی۔ عجیب دھوپ چھاؤں کسی کیفیت میں زندگی گزر رہی تھی جب ایک دم ہی وہ ہولناک واقعہ پیش آ گیا، جس نے اسے اور اس کی زندگی دونوں کو آزمائش میں ڈال دیا۔ گل کو صبح ہی صبح بے حد حواس باختہ پریشان حال دیکھ وہ ٹھٹک سی گئی۔ گل، خیریت؟ کیا ہوا؟ اس نے بے حد پیار سے اس کو قریب بٹھا لیا۔ زوفی بی بی، سعد خان، وہ کیا ہوا؟ سعد خان کو گل بولو، کیا ہوا؟ خیر ہے نا؟ اس کی زرد رنگت اور کپ کپاتی آواز اسے بھی دہلا گئی۔ سعد خان کل سے غائب ہے، گھر نہیں لوٹا، فیکٹری گیا تھا، ادھر سے کدھر نکل گیا کوئی نہیں پتا۔ ارے پاگل، میں سمجھی نہ جانے کیا بات ہے۔ وہی وہ جوان جہان سمجھدار ہے، کسی کام سے کسی دوست سے ملنے چلا گیا ہوگا۔ فکر کی کیا بات ہے؟ اس نے سکون کی سانس لیتے ہوئے خفگی سے ڈانٹا۔ نہیں زوفی بی بی، وہ ایسے کہیں نہیں جاتا، بول کے جاتا ہم کو۔ پرسوں فیکٹری گیا، 2 دن سے کچھ پتا نہیں۔ ابا فیکٹری سے ساری جگہ دوستوں سے بھی پوچھ آیا ہے، کوئی نہیں جانتا، وہ خدا جانے کدھر چلا گیا۔ اس کی بات سن اسے بھی فکر ہوئی۔ کمال ہے گل، سوچو کوئی دوست اس کا دوسرے شہر میں ہو یا کسی رشتہ دار سے ملنے چلا گیا ہو۔ وہ بدستور اسے بہلا رہی تھی۔ ہمارا تمام رشتہ دار یہاں ہی رہتا ہے، دوسرے شہر جاتا تو کپڑے لے کر جاتا، وہ تو رومال میں روٹی لے کر فیکٹری گیا تھا۔ فیکٹری والے کیا کہتے ہیں اب کہ اس نے بھی پریشانی سے پوچھا۔ وہ بولتے ہیں یہاں سے تو شام کو ہی چھٹی کر گیا تھا، بات کا ہم کو نہیں پتا۔ وہ پھر رونے کو تھی۔ گل تم حوصلہ رکھو، سب ٹھیک ہو جائے گا، یوں رونے سے تو مسئلے حل نہیں ہوتے نا۔ خان بابا سے کہو اسے اچھی طرح سب جگہ تلاش کرے، مل جائے گا۔ ارے ہاں، اس کا جھگڑا تو نہیں ہوا گھر میں کسی سے؟ اسے ایک دم یاد آیا تو پوچھنے لگی۔ نہیں، وہ جھگڑا نہیں کرتا تھا کسی سے بھی نہیں، وہ تو بڑا خوش رہتا تھا گھر سے۔ مجھے بولتا تھا کہ میں تنخواہ لے کر تمہارے واسطے خوبصورت سوٹ لاؤں گا، مگر وہ تو خود ہی نہیں آیا بی بی۔ گل بری طرح سے رو رہی تھی، وہ بھی پریشان ہو گئی تھی۔ سعد خان کہاں جا سکتا تھا؟ تمہاری کسی سے کوئی دشمنی جھگڑا تو نہیں ہے؟ اس نے کچھ سوچتے ہوئے پوچھا۔ نہیں نہیں، ہمارا تو کسی سے لڑائی نہیں، کسی سے دشمنی نہیں۔ وہ کچھ دیر سوچتی رہی، اسے تسلی تو دینی تھی نا۔ گل دیکھو، فکر مت کرو، سعد خان کو کچھ نہیں ہوگا، وہ بچہ نہیں ہے، جوان ہے، سب سمجھتا ہے، ایسے ہی کہیں نکل گیا ہوگا کسی دوست کے ساتھ۔ یہ آج کل کے جوان گھروں میں بتانا اپنی توہین سمجھتے ہیں، بس من مانی کرنا چاہتے ہیں، تم دیکھ لینا، وہ آج تو ضرور آ جائے گا۔ اس کی باتوں سے اسے پتہ نہیں حوصلہ ہوا تھا یا نہیں، بس وہ خاموش ہو گئی تھی، پھر وہ اسی خاموشی سے کام میں لگ گئی۔ اس کے جانے کے بعد بھی وہ الجھن میں گرفتار بہت دیر تک اسی کے متعلق سوچتی رہی۔
اپنے بچے کا گھر والوں کو علم ہوتا ہے۔ سعد خان کی عادت بہت اچھی اور نیک تھی۔ وہ کوئی لاپرواہ آوارہ ٹائپ نوجوان نہیں تھا۔ گھر سے باہر بازار تک جانے کی تو اجازت مانگتا تھا بابا سے، پھر یوں 3 دن سے بغیر بتائے کہاں جا سکتا تھا؟ یہ چھوٹا سا گاؤں تھا، یہاں تو کسی بھی حادثے کی اطلاع فوراً مل جاتی تھی۔ ایسی بھی کوئی بات سننے میں نہیں آئی تھی۔ تو پھر وہ کہاں چلا گیا؟ تمام دن امید و بہم کی کیفیت میں گزر گیا، حتیٰ کہ رات بھی ہو گئی، مگر اسے نہ آنا تھا نہ آیا۔ گلزری اور خان بابا کے ساتھ ساتھ پورا گاؤں اسے تلاش کر چکا تھا۔ دور دراز کے رشتہ داروں کے ہاں بندہ بھیج دیا تھا۔ اب بس وہی امید کی آخری کرن تھی کہ شاید وہ اپنے دادا کے گاؤں چلا گیا ہو۔ ارادت آیا تو اس نے اسے بتایا۔ وہ بھی خاصا پریشان تھا۔ اوہو، وہ تو بہت نیک لڑکا تھا، بہت محنتی، کہاں چلا گیا پتہ نہیں۔ ارادت پلیز کچھ کریں، گل تو مر جائے گی اس کے بنا، اور وہ فیکٹری سے ہی واپس کہیں غائب ہوا ہے، آپ اس کی تلاش میں مدد کریں۔ بے وقوف، وہ فیکٹری سے چھٹی کے بعد گھر گیا تھا۔ چھٹی کے بعد ہماری ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے، جو جہاں مرضی چاہے جائے، ہم ذمہ دار نہیں۔ اس نے غصے سے کہا۔ انسانیت کے ناطے تو آپ کا حق بنتا ہے نا، خان بابا آپ کے ملازم ہیں، ان کی خاطر پلیز کچھ کریں۔ اوکے اوکے، کچھ کرتا ہوں، تم پریشان نہ ہو جایا کرو، دوسروں کے لیے تم یوں ہلکان ہو جاتی ہو۔ کتنے دن بعد میں گھر میں آیا ہوں، کوئی حال احوال نہیں، بس سارے جہاں کا درد تمہارے دل میں ہے۔ اس نے اپنی ناراضگی کا برملا اظہار کیا۔ زوفشاں کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ واقعی اس نے آتے ہی اسے سعد خان کا قصہ سنانا شروع کر دیا تھا۔ سوری ارادت خان جی، دراصل اتنی ٹینشن تھی، 2 دن سے گل کا رونا مجھ سے دیکھا نہیں گیا۔ بہرحال میں غلطی کی سزا بھگتنے کو تیار ہوں۔ اچھا، واقعی؟ وہ ہنس پڑا۔ وہ ہنوز سنجیدہ تھی، تو پھر اس کا معنی خیز لہجہ، انداز، آنکھوں کی انوکھی چمک اور وحشی پیش قدمی۔ اس نے بچاؤ کے لیے ادھر ادھر دیکھا، مگر اب اپنے لیے خود سزا تجویز کرنے کو کہا تھا، بھگتنا تو تھا۔ پورے گاؤں میں سعد خان کی گمشدگی کی خبر پھیل چکی تھی، ہر کوئی اپنا اپنا راگ الاپ رہا تھا۔ اس کے گھر تو جیسے صفِ ماتم بچھی تھی۔ گل بھی 3 دن سے نہیں آ رہی تھی۔ وہ اس کا منگیتر تھا، اس کی محبت تھی۔ اس کی تو حالت بہت ہی ابتر تھی۔ زوفشاں کی تسلی دلاسے بھی اب غیر مؤثر تھے۔ ارادت نے بھی پولیس کو اور اپنے بندوں کو اس کی تلاش میں لگا دیا تھا، مگر نہ جانے وہ کہاں غائب ہو گیا تھا۔ زوفی کیا سوچ رہی ہو؟ وہ انہی سوچوں میں گم تھی جب ارادت نے آ کر اسے چونکا دیا۔ پاپا کے متعلق سوچ رہی ہوں، جب سے گئے ہیں کوئی فون نہیں، کوئی اطلاع نہیں۔ ان کا فون آیا تھا آج، وہ امریکہ جا رہے ہیں۔ اس کی بات سن کر وہ بری طرح چونکی۔ امریکہ؟ مگر کیوں؟ مجھ سے ملے بغیر؟ مجھ سے تو بات بھی نہیں کی، کب جا رہے ہیں؟ اس نے ایک ساتھ کئی سوال کر ڈالے۔ آج رات کی فلائٹ سے وقت بہت کم تھا، ورنہ تم سے ضرور ملتے۔ حالات دن بدن خراب ہو رہے تھے، یہاں سے چلے جانا ہی ان کے لیے بہتر تھا۔ اس کے دل کو جیسے کسی نے جکڑ کر مسل دیا، بری طرح رو دی۔ پاپا اس سے میلوں دور ملے بغیر جا رہے تھے، نہ جانے کیا حالات، کتنی مشکلات سہلیں تھیں۔ تنہا ارادت نے اسے پیار سے سمیٹ لیا۔ میری جان، میں تمہارے پاس ہوں نا، تم خود کو تنہا کیوں سمجھتی ہو؟ بری بات، رونا نہیں، چلو اب ہنس دو۔ ارادت نے بہت محبت سے اسے حوصلہ دیا، اور اس بات کے بعد تو وہ اور بھی اس کا خیال رکھتا تھا۔ وہ اس کی محبت میں پور پور بھیگنے لگی تھی۔ یہ دن تو اسے بہت حسین خواب کی طرح لگ رہے تھے۔ ارادت کی سنگت میں گزرنے والے لمحات کیف و سرور سے بھرپور تھے۔ بس ایک پھانس تھی، ایک تشویش سی تھی سعد خان کے حوالے سے۔ گل اسے بہت عزیز تھی، بہنوں کی طرح پیاری تھی، اور ایسے میں اس کا غم اسے خود بھی نہ ڈھال کر رہا تھا۔ ہر بندہ اپنی سی پوری کوشش کر رہا تھا۔ ارادت نے بھی بہت سے لوگوں سے کہا تھا، اپنے خصوصی تعلقات کو بروئے کار لا کر اس نے پولیس سے بھی بھرپور مدد لی تھی، مگر سعد خان کا پتہ نہیں چل رہا تھا۔ بی بی جان، آپ سے زوار دین ملنے آیا ہے، خان بابا نے آ کر اطلاع دی تو وہ چونک کر حیرت سے انہیں دیکھنے لگی۔ کون زوالدین؟ خان بابا؟ اس نے حیرانی سے دریافت کیا۔ بچہ، یہ لڑکا گاؤں کا ہے، سعد خان کا دوست ہے، اس کے ساتھ فیکٹری میں کام کرتا ہے، محبت خان کا بیٹا۔ خان بابا نے تفصیلی تعارف کرایا۔ اچھا، بلا لائیں۔ اس نے الجھ کر اسے بلا ہی لیا۔ السلام علیکم بیگم صاحبہ۔ وہ بھی سعد خان کا ہم عمر ہی لگتا تھا،
नौजवान खूबसूरत, खासा तेज और समझदार लगता था। वालेकुम अस्सलाम, आओ बैठो। बीबी, मैं आपके पास बहुत ज़रूरी बात बताने आया हूँ। शायद आपको मेरी बात पर यकीन ना आए और आप मुझ पर गुस्सा भी हों, मगर मैं अब खामोश नहीं रह सकता। अपने दोस्त की खातिर मुझे जान से भी हाथ धोना पड़े तो मैं बेखौफ व ख़तर आग में कूद जाऊंगा। उसके लहजे में अज़म था, निहायत बेखौफ निडर अंदाज था। उसे अजीब सा एहसास हुआ। मैं सुन रही हूँ, तुम बोलो, क्या कहना चाहते हो? आप हौसले से सुनना बेगम साहब। बात आपके खामन इरादत खान साहब की है। वो खासा मुंह फट भी था। तुम बोलो। साद खान को ना किसी ने कत्ल किया है और ना अगवा। वो इरादत खान साहब के हुक्म से कैद में रखा गया है। उसके अल्फाज थे या धमाका। उसने बुरी तरह चौंक कर बेयकीनी से उसे घूरा। तुम जानते हो क्या कह रहे हो? उसने इंतहाई संगीनी से कहा। जानता हूँ बीबी साहब, यूं ही नहीं, मैं खुद को मुसीबत में डालकर आया हूँ। जान हथेली पर रखकर ये इत्तला आपको सिर्फ इसलिए देने आया हूँ कि गुल कहती थी आप बहुत अच्छी और इंसाफ पसंद हो। साद की गुमशुदगी में आप उनका बहुत साथ दे रही हो। उसके लहजे में बला का इत्तमाद था। उसे अपना दिल डूबता महसूस हुआ। तुम ये बात कैसे कह सकते हो? तुम्हारा महज ख्याल है या यकीन भी? पक्का यकीन बमा सबूत। जिस दिन साथ गुम हुआ मैं उसके साथ ही था। हम दोनों गांव इकट्ठे आते और जाते थे। उस दिन भी वो मेरे ही साथ था। जब हम दोनों चश्मे के करीब पहुंचे तो फैक्ट्री के मैनेजर साहब ने पीछे से आवाज़ देकर साथ को रोक लिया। वो कह रहे थे कि कुछ काम पैकिंग का बाकी है जो हर सूरत करना है आज, लिहाजा वो वापस चले। मैंने भी जाने का कसद किया तो उन्होंने मुझे मना कर दिया और यूं वो उनके साथ चला गया। मैं गांव आ गया। उसके बाद वो नहीं मिला। उसकी गुमशुदगी का राज फैक्ट्री मैनेजर और खान साहब को मालूम है। क्या बकवास है! इससे तुम क्या साबित करना चाहते हो? इरादत खान का इस बात से ताल्लुक? वो गुस्से से बोली। ताल्लुक तो है बीबी साहब, बहुत गहरा ताल्लुक है। आप जानती हो खान साहब की फैक्ट्री में क्या बनता है? जानती हूँ, लेदर की जैकेट्स। उसने फौरन उसकी बात काटी। नहीं बेगम साहब, नहीं, ये तो महज दिखावा है, धोखा। इस कारोबार की आड़ में हीरोइन तैयार करके इन जैकेटों में छुपाकर बाहर ममालिक में भेजा जाता है। उसके अल्फाज थे या बॉम्ब। उसे अपना वजूद उड़ता हुआ महसूस हुआ। बेयकीनी से नफ़ी में सर हिलाया। गुस्से से वो चीख उठी। झूठ बोलते हो तुम। मैं तुम्हें इस बकवास की ऐसी सजा दिलवाऊंगी कि याद रखोगे। शर्म नहीं आती ऐसा घटिया गंदा मजाक करते हुए? खान साहब पर इल्ज़ाम तराशी का अंजाम जानते हो? जानता हूँ, सब कुछ मेरे जहन में था, सब सोच कर आया था। हकीकत बहुत तल्ख होती है। आपका रद्द-ए-अमल दुरुस्त है क्योंकि आप अनजान हो, मगर मैं बगैर सबूत के कोई बात नहीं कर रहा। ये बात दुरुस्त है बीबी साहब, आपको जल्द सबूत मिल जाएगा। फिलहाल आप साद की रिहाई का सोचें और ये याद रखें, इरादत खान को जिस दिन ये पता चल गया कि आपको उनके काम का पता चल गया है, उसी दिन आपकी ज़िंदगी खतरे में होगी। वो मुंह खोले उसकी बातें सुन रही थी। दिल मुतवातर उसकी बातों की तरदीद कर रहा था, मगर दिमाग उसकी ठोस बातों और पुर यकीन लहजे पर उसे कचूके लगा रहा था। ये सबूत है बीबी साहब, ये जैकेट खोल कर देख लेना। इसमें जान पर खेल कर बाहर लाया हूँ, वरना माल बाहर लाने ले जाने की किसी को इजाज़त नहीं है। वो काले शॉपर में बंद फूली हुई जैकेट मेज़ पर रखकर उठ खड़ा हुआ। आपको दुख देने का मुझे खुद भी अफ़सोस है, मगर अब खामोशी नुकसानदेह थी और एक साद खान के बाद किसी दूसरे साद खान को इनके घिनौने कारोबार का इल्म होने पर जान से नहीं गुज़रना पड़ेगा। अगर आपको इंसान और इंसानियत के मानी पता होंगे। वो उसे बुरी तरह झंझोड़ कर गया था। पूरी जान शदीद ज़ल्ज़लों की ज़द में थी। एक एक बात लम्हा लम्हा आंखों में घूम रहा था। दीवानों की तरह जैकेट उठाकर उसने कैंची से उसे काट डाला। लेदर की तह के नीचे जेबों की जगह पर छोटे छोटे पैकेटों में सफ़ेद सफ़ूफ को बेहद खूबसूरती और नफासत से सिलाई किया गया था। मालूम भी नहीं होता था, सबूत मिल जाने के बावजूद वो बेयकीन थी। इरादत, उसकी मोहब्बत, उसका साहिबान इतना भद्दा था। ऐसा घटिया कारोबार वो उसकी शरीके सफ़र थी। इस हराम कमाई के लुक़मे उसके मुंह में भी जाते रहे थे। उसने कितनी ही दफ़ा दिल में और इरादत के सामने भी हीरोइन के कारोबार करने वालों को सरेआम फांसी देने का मुतालबा किया था,
उसे शदीद नफरत थी इन मौत के सौदागरों से। क्या इल्म था ये सब तो खुद उसका शौहर ही करवा रहा है। वो इस शख्स की मोहब्बत दिल में बसाए उसकी पूजा कर रही थी। दिल की मोहब्बत पर धरा उसका बुत धड़म से नीचे गिरकर पाश पाश हो गया था। वो घर पर नहीं था और उसकी जान तेज आंधियों की जोर से हजार रसीदा पत्ते की तरह डोल रही थी। किसी पल चैन ना था, सुकून खत्म हो गया था। सोच सोच कर उसका दिमाग फटने के करीब था। ये हादसा कुछ कम हौलनाक न था। साद खान की सूरत उसकी निगाहों में बार बार घूमती। वो मासूम मोहब्बत करने वाला नौजवान जिसे खुद उसकी सिफारिश पर अच्छा ओहदा मिला था, किस तरह ये राज जान गया था और उसने इस घिनौने काम के खिलाफ आवाज़ बुलंद करने का ऐलान कर दिया, जो उसे महंगा पड़ा। यूं उसकी आवाज़ हमेशा के लिए दबाने को उसे अगवा कर लिया गया था। दर्द की शदीद टीस उसके दिल में उठी। वो उसकी बीवी होने के बावजूद आज तक ये सपना जान सकी थी और उसकी वजह इरादत का सख्त रवैया था, जो वो कारोबार के सिलसिले में उसकी मुदाखलत को बर्दाश्त नहीं करता था। उसके मूड के पेश नज़र उसने भी पूछना बंद कर दिया था। खामखा लड़ाई झगड़े का क्या फ़ायदा। वो हतुलमकान ज़िंदगी को खुशगवार बनाने के तरीके सोचती रहती थी, मगर क्या इल्म था कि वो तो सहरा का सफ़र कर रही है। उसकी मोहब्बत का उसे कोई एहसास नहीं। वो बेहिस संगदिल इंसानियत का कातिल था। नहीं नहीं इरादत खान, मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूंगी। वो बेअख्तियार चीख उठी। मुझे अपनी मोहब्बत पर यकीन है, मैं खुद को मिटा डालूंगी मगर तुम्हें इस गंदे काम से ज़रूर निकालूंगी। मगर कैसे? और ज़वरादीन ने कहा था कि जिस दिन इन्हें ये पता चल गया कि आपको उनके घिनौने कारोबार का इल्म हो गया है, आपकी जान को भी खतरा होगा। तो क्या वो मुझे मार देगा? हाँ, मार दे, बेशक मार दे, मगर मैं यूं उसे खुद अपनी आंखों के सामने दूसरों की ज़िंदगी खेलने नहीं दूंगी। वो खुद से सवालों जवाब करती पागल हो रही थी। सुबह से रात हो गई थी, उसने ना खाया ना पिया। इतना शदीद शौक लगा था कि उसकी पूरी हस्ती ही अराज़ा हो गई थी। उसके आने तक वो हज़ारों तरकीबें, हज़ारों बातें सोच चुकी थी। उसने खुद को बमुश्किल समेटा। जज्बातीपन से तो काम और भी बिगड़ सकता था। वो उसे आराम से मोहब्बत से समझाएगी और ज़फरादीन का नाम लिए बगैर और फिर साद खान को भी उसके शिकंजे से आज़ाद करवाना था। मुकम्मल होशियारी और समझ-बूझ से काम लेना था। उसे यूं लगा जैसे उसे आजमाइश की भड़कती भट्टी में डाल दिया गया हो। एक आग सी सीने के अंदर दहक उठी थी। किसी भी औरत के लिए ये बात मानना आसान नहीं होता कि उसका शौहर इंसानों को मारने का काम करता है। उसके पास तो सबूत भी था, फिर दिल टुकड़े टुकड़े क्यों ना होता। आखिर उसने इरादत से बात करने का फैसला कर लिया। ये तुम क्या बकवास कर रही हो? बहुत देर तक साकित वो जान हैरानी से वो उसकी बात सुनता रहा, फिर एकदम गुस्से से धाड़ा। प्लीज़ इरादत खान, प्लीज़ मेरे सब्र को और मत आजमाओ। मुझे सिर्फ ये बताओ कि ये सब सच है या नहीं। वो तनकर सामने खड़ी हो गई। तुम्हें ये सब किसने बताया? ये बकवास झूठ बहतान है, सरासर इल्ज़ाम। बोलो, किसने तुम्हें बताया? वो आग बगोला उसकी तरफ बढ़ा। जिस किसी ने भी बताया है बमा सबूत बताया है। तुम बताओ, फैक्ट्री में लेदर जैकेट्स में हीरोइन छुपाकर कौन बाहर भेजता है? उसके चेहरे का रंग वाज़े तौर पर मुतग़य्यर हुआ। मैं बता रहा हूँ ना कि ये सब झूठ है, इल्ज़ाम तराशी है, मेरे दुश्मन की उड़ाई। तो फिर साद खान को क्यों तुमने अगवा किया? उसने धमाका किया। मैंने? मैं क्यों उसे अगवा करवाऊंगा? इसलिए कि उसे आपके कारोबार का इल्म हो गया था और वो ज़बानबंदी पर तैयार ना था। शट अप। अब अगर एक लफ्ज़ भी मुंह से निकाला तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। तुमसे बुरा तो अब कोई नहीं है। मौत के सौदागर हो तुम। महज रुपए पैसे की खातिर लोगों के घरों में सफ़े मातम बिछा देते हो। तुम इरादत, तुम। उसका हाथ ज़ुल्फ़िशां का दिमाग घुमा गया। वो कई फुट दूर जा गिरी। बहुत बक बक सुन ली। अपने कारोबारी मामलात में तुम्हारी दखल अंदाजी ना मुझे पहले पसंद थी और ना अब। तुम मेरी इजाज़त के बगैर बाहर निकल कर मेरे खिलाफ इल्ज़ाम जमा करती हो। उसका इल्ज़ाम सुनकर वो बिलबिला उठी। झूठ है ये। मैं तुम्हारी इजाज़त के बगैर बाहर निकल ही नहीं सकती हूँ। तो फिर किसने तुम्हें ये सब बताया? किसने? वो ज़ख्मी सांप की तरह फुंकार कर उसकी तरफ आया। वो सख्ती से मुंह बंद किए बैठी थी। इस वक्त ज़रा सा भी शक उसे हो जाता तो ज़फरादीन की ज़िंदगी ख़त्म हो जाती। इरादत
साद खान को कुछ नहीं कहना, उसे कुछ हो गया तो मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी, उसने मजबूत लहजे में कहा। फिर वही बकवास, मैं इनकार कर चुका हूँ, समझा चुका हूँ कि मैंने उसे अगवा नहीं किया, ये गलत है। वो मुसलसल इनकारी था। तो फिर वो मिलता क्यों नहीं? तुम जिसे ढूंढना चाहो वो उसे जमीन की पाताल से भी निकाल लाते हो, उसे क्यों नहीं ढूंढ लाते? मैं अपनी पूरी कोशिश कर चुका हूँ, मगर वो जिन हाथों में है उसे छुड़ाना आसान नहीं। इसके मुंह से एकदम ही निकल गया और जुल्फ़िशां बुरी तरह चौंक उठी। तुम इरादत जानते हो? साद का पता है तुम्हें? वो कहाँ है? वो हैरत से उसकी तरफ बढ़ी और झंझोड़ कर पूछने लगी, होश करो, मत पागल बनो, क्यों दूसरों की खातिर अपनी जिंदगी तबाह कर रही हो? उसने बमुश्किल अपना गिरेबान छुड़वाया। इरादत, खुदा के लिए तुम्हारी मिन्नत करती हूँ, मुझे साद का पता बता दो, तुम साद को ले आओ, गुल मर जाएगी, इरादत प्लीज। वो रोते रोते हाथ बांध कर उसके सामने बैठ गई। नामुमकिन, अब वो नहीं आ सकता, बड़ी फाश गलती हुई उससे। इरादत, इसका मतलब है कि जो मुझे इल्म हुआ वो सब सच है। उसके मुंह से एतराफ़ सुनकर वो हैरत से आंखें फाड़े उसे कहती हुई दूर हो गई। हम अपने कामों में औरतों की दखल अंदाजी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते। तुम्हारा ताल्लुक सिर्फ घर तक ही है और उसी हद में रहो, इससे आगे बढ़ना तुम्हारे लिए नुकसानदेह है। बहुत सर्द और पथरीला लहजा था। वो अपना फैसला सुनाकर चला गया था और वो आगे ही के तपते सूरज तले झुलस गई थी। ना जाने क्यों दिल में एक यकीन सा था कि वो उसकी तमाम बातों की तरदीद करेगा। सब कुछ झूठ होगा, इरादत ऐसा नहीं हो सकता जैसा वो कह रहा था। मगर उसकी तो एक एक बात सच थी। इरादत ने माफ़ी मांगने, शर्मसार होने के बजाय उल्टा उसे ही लिताड़ दिया था, और ये दर्द सबसे सिवा था। तमाम दिन वो भूखी प्यासी कमरे में बंद पड़ी रोती रही। गुले जाना इरादत खुद कई बार उसे बुलाने आए। खाना खा लो, कहा, मगर उसे तो खाने के नाम से ही उबकाइयाँ आने लगती थीं। हराम के लुकमे का तसव्वुर ही उसकी रूह खींच लेता था। वैसे भी भूख प्यास सब खत्म हो गई थी। रात को इरादत दोबारा उसके कमरे में आया तो बरस पड़ा। तुम क्या साबित करना चाहती हो इस तरह भूख हड़ताल करके? मुझे मजीद परेशान मत करो ज़ुल्फ़िशा, तुम कुछ नहीं जानती हो, हकीकत सुन नहीं सकोगी। अपनी परेशानी का एहसास है, जो अजियत जो तकलीफ मुझे हुई है, तुम उसका अंदाज़ा भी नहीं कर सकते। टूटे ख्वाबों की किरचियाँ रूह को लहूलुहान कर गई हैं। हकीकत के तेज़ खंजर से मुझे काट कर अब और क्या सुनाना चाहते हो? क्या रह गया है बाकी? बहुत कुछ, बहुत कुछ बाकी है अभी। मैंने खुद से अहद किया था कि तुम्हें कभी तुम्हारे बाप के बारे में नहीं बताऊंगा। जो तसव्वुर तुम्हारे जहन में कायम है वही रहेगा। मगर अब जब तुम्हें सब इल्म हो चुका है तो सुनो। तुम्हारे पापा आसिफ जिलानी और मैं इसी कारोबार में बिजनेस पार्टनर थे। मैं यहाँ से माल भिजवाता था, वो उसे बैरून मुल्क ममालिक भिजवाने का तमाम इंतज़ाम करते थे, और इसी दौरान सामान पकड़ा गया तो वो हुकूमत और पुलिस की नज़र में आ गए। जिन दिनों तुम यहाँ आई थी वो गिरफ्तारी के खौफ से बचते फिर रहे थे। इन्हीं दिनों वो रुपोश होने के बाद यहाँ आए। इनको तुम्हारी बहुत फिक्र थी और इन हालात में उन्होंने मेरी मिन्नत की कि मैं तुमसे शादी कर लूँ ताकि तुम्हारा मुस्तकबिल महफूज हो जाए। हम जिस दुनिया के वासी हैं वहाँ शादी ब्याह बाल बच्चे कमज़ोरी और रुकावट बन जाते हैं। मैंने सिर्फ दोस्त की खातिर तुमसे शादी कर ली और उसके फ़ौरन बाद वो गिरफ्तार हो गए। वो अमेरिका नहीं गए, जेल पहुँच चुके हैं। वो हैरतनाक इंकशाफ कर रहा था और ज़ुल्फ़िशां पत्थर की तरह साकित यकटक उसे घूर रही थी। जो वो कह रहा था उस पर यकीन नहीं कर सकती थी वो। उसके इतने सारे, इतने प्यारे, नरम मिजाज मोहब्बत करने वाले पापा ऐसे कारोबार कर सकते हैं। वो इस शख्स की बेटी थी। नहीं इरादत, तुम अपना गुनाह छुपाने के लिए मेरे पापा पर इल्ज़ाम लगा रहे हो। तुम इंतहाई घटिया शख्स हो तुम। वो चीख उठी, बस बस, हकीकत इतनी ही तल्ख होती है। आओ देखो, ये तुम्हारे बाप मेरे दोस्त के कारनामों के सबूत हैं। लो, ये अखबार पढ़ लो, इसमें इनकी गिरफ्तारी और जुर्म की सारी दास्तान छुपी है। उसने रोल किया अखबार अलमारी से निकाल कर उसकी तरफ फेंक दिया और खुद बाहर निकल गया। कांपते हाथों और धड़कते दिल के साथ उसने अखबार खोला। बैग पर पापा की तस्वीर शाह सुर्खी के साथ मौजूद थी। लेदर जैकेट्स का कारोबार करने वाले मशहूर बिजनेसमैन आसिफ जिलानी कराची एयरपोर्ट पर हीरोइन की एक खेप समेत गिरफ्तार। उसके नीचे वही तफसील दर्ज थी जो कि इरादत उसे बता चुका था, और इससे आगे उसमें पढ़ने की हिम्मत भी ना थी। बंद होते दिल पर हाथ रखे वो एक तरफ गिर गए।
نہ جانے کتنا عرصہ گزر گیا تھا، کتنے دن کتنی راتیں وہ ہوش میں آئی تو گمسم سی ہو کر رہ گئی۔ چاروں طرف دیکھتی اجنبی نظروں سے گل اس کا ہاتھ تھامے ہر وقت اسے ہوش کی دنیا میں لانے کی کوشش کرتی رہتی تھی۔ بی بی خدا کے لیے ہوش میں آئیں، اٹھیں، باتیں کریں، میں تو ساتھ کے غم میں نڈھال تھی، اب آپ کا غم تو مار ہی دے گا، آپ کا سہارا ہمارے واسطے بہت بڑا ہے۔ زوفی بی بی ہمارا خیال کریں، خان صاحب بہت پریشان ہے، ساری ساری رات آپ کے پاس بیٹھا رہتا ہے۔ اس نے خالی خالی نظروں سے گل کو گھورا، دل ہی جیسے مردہ ہو گیا تھا، کوئی امنگ، کوئی محبت بھری بات، کچھ بھی تو اس گوشت کے لوتھڑے میں ہلچل پیدا نہیں کر سکی تھی۔ ارادت بھی کتنی ہی دیر اس کے سرہانے بیٹھا، اس کا ہاتھ تھامے اسے اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کرتا، مگر وہ اتنی اجنبی بے جان نظروں سے دیکھتی کہ وہ خود کو مجرم سا محسوس کرتا تھا۔ بہت چاہا تھا اس نے کہ وہ اسے نظر انداز کر دے، اس کی طرف دیکھے بغیر گزر جائے، مگر اس کی محبت اتنی کمزور نہیں تھی، اتنی کچی ناپائیدار وابستگی نہ تھی کہ وہ دامن چھڑوا لیتا۔ اس کی محبت تو خون میں گردش کر رہی تھی۔ اس کی 30 سالہ زندگی میں کبھی احساس جرم یا ندامت کا کوئی لمحہ نہیں آیا تھا۔ وہ غریب مزدور باپ کا بیٹا تھا، اس نے غربت کے بہت گہرے زخم کھائے تھے، فاقوں کا ذائقہ چکھا تھا۔ اس کی ماں دوا کے نہ ملنے سے مر گئی، باپ زخمی ہوا تو علاج کے لیے ایک آنا نہ تھا، اور ایسے وقت میں اس نے یہ عہد کر لیا تھا کہ وہ رقم کمائے گا، دولت کے انبار اکٹھے کرے گا، خواہ جائز طریقہ ہو یا ناجائز، حلال ہو یا حرام۔ اسے حلال حرام کی تمیز سکھانے والا کوئی اپنا نہ تھا۔ جرم کی دنیا میں قدم رکھ کر اس نے اتنی تیزی اور ذہانت سے اپنا کام کرنا شروع کیا کہ معمولی ایجنٹ سے بہت جلد وہ خود ایک فیکٹری کا مالک بن گیا تھا۔ یہ شاندار حویلی اس نے حال ہی میں خریدی تھی، اس میں دنیا کی ہر سہولت موجود تھی، اس کے پاس نہ رقم کی کمی تھی، نہ آرام و آسائش کی۔ اس کاروبار میں وہ خاصا محفوظ تھا۔ اس کی پارٹنر آصف جیلانی نے جب اپنی گرفتاری اور رپوشی کے خوف سے اپنی بیٹی زوفشاں جیلانی کو یہاں بھیجا تو اسے حویلی بہت اچھی اور پر رونق لگی۔ برسوں بعد کوئی عورت یہاں آئی تھی، اور پھر آہستہ آہستہ وہ خوبصورت لڑکی اس کے دل میں جگہ بناتی گئی۔ اس کی آنکھوں میں بھی اپنی چاہت کے رنگ دیکھ چکا تھا، مگر وہ اظہار کی جرت نہ کر پاتا تھا۔ اس کا ساتھ پانے کی چاہت تو تھی، مگر اظہار کی جرت آصف جیلانی سے نہ کر سکا۔ اور پھر آصف جیلانی نے اسے اس کے لیے منتخب کیا تو خوشی کا بے پناہ احساس اسے سرشار کر گیا۔ وہ زندگی میں کیا آئی گویا بہار آ گئی تھی، اس کی محبت پہلے سے بھی زیادہ بڑھ گئی تھی، وہ اس کی خوشی، راحت اور سکون تھی، مگر ہمیشہ کی طرح اسے اب بھی یہ خوشی زیادہ دن راس نہیں آئی، اور وہ جو بات اس سے چھپانا چاہتا تھا اسے علم ہو گیا تھا۔ اپنے کاروبار کے بارے میں وہ ہمیشہ ہی نہایت سخت رویہ رکھتا تھا۔ وہ کون تھا جس نے اسے اطلاع دی تھی، یہ وہ اب تک نہ جان سکا تھا، اور نہ ہی وہ بتاتی تھی۔ اب جوش و غصے میں اس نے اسے آصف جیلانی اس کے پاپا کے بارے میں جو بتایا وہ تو بالکل ہی گمسم ہو گئی۔ یہ حادثہ دوہرا صدمہ کم نہ تھا، اسے اب تک اپنی جلد بازی اور غصے پر خود سے شکایت تھی، مگر زبان کی کمان سے تیر نکل چکا تھا اور نتیجتاً وہ سامنے بے سدھ پڑی تھی۔ زوفی پلیز تم جلد ٹھیک ہو جاؤ، میں تمہیں اس حالت میں نہیں دیکھ سکتا۔ اس کی التجائیہ نظروں کے جواب میں اس نے نہایت استہزائیہ انداز میں اسے دیکھا اور آنکھیں بند کر لیں۔ خان صاحب ساتھ کو اغوا ہوئے آج 10واں دن ہے، کوئی پتہ نہیں وہ کدھر چلا گیا۔ گل روتی ہوئی قریب آ گئی تو اس نے دوبارہ آنکھیں کھول کر ارادت کو دیکھا۔ اس کی نظریں کہہ رہی تھیں کہ اگر مجھے چاہتے ہو تو ساتھ کو چھوڑ دو، اور اس نے اسی وقت اس کی رہائی کا فیصلہ کر لیا۔ اگرچہ اس جذباتی جوشیلے جوان کو چھوڑنا ان سب کے لیے نقصان دہ تھا، مگر زوفشاں کی بجھتی آنکھوں میں خوشیوں کی جوت جگانے کے لیے یہ نقصان اٹھانا اسے قبول تھا۔ اس کا دوسرا ساتھی محبت خان اس سلسلے میں سب سے بڑی رکاوٹ تھا۔ وہ قطعاً نہیں مان رہا تھا، مگر اب زوفشاں کی خاموش التجا نے اس کے اندر ہلچل مچا دی تھی، اور وہ اس وقت ہاتھ تھام کر اسے تسلی دینے لگا۔ فکر نہیں کرنا زوفشاں، میں ساتھ کو لے کر آتا ہوں۔ اس کی آنکھوں میں ایک دم روشنی سی ابھری۔ ارادت کی بات نے اس کے اندر جیسے پھول سے کھلا دیے تھے۔ اسے یقین تھا کہ وہ ضرور سعد خان کو لے کر آئے گا، اور اسی ایقان کی قوت نے اس کی ویران چہرے پر شادابی بکھیر دی تھی، ورنہ تو وہ جیسے جیتے جی مر گئی تھی۔ ویران چہرے پر شادابی بکھیر دی۔ پاپا کے بارے میں تمام حقیقت جان لینے کے بعد تو جیسے تمام آسرے سہارے چھین گئے تھے، وہ ایک دم تنہا بے سہارا ہو گئی تھی۔ بھری دنیا میں کون تھا جس پر مان کرتی، اس کے تو باپ نے اس کا سارا مان، غرور، فخر خاک میں ملا دیا تھا۔
وہ تو قدموں کو سختی سے جمائے حالات کا مقابلہ کرنے کو تیار تھی، مگر زمین ہی نیچے سے کھسک گئی تھی تو وہ کس کے سہارے کھڑی ہوتی، ایک دم ہی پوری جان سے ڈھہ گئی۔ پتہ نہیں یہ والدین برے کام کرتے وقت اپنے انجام کے ساتھ ساتھ بچوں کی زندگی مستقبل کو مد نظر کیوں نہیں رکھتے۔ ان کا کیا ہوا ان کے بچوں کو بھگتنا پڑتا ہے، اور وہ کس اذیت کس تکلیف میں مبتلا ہوتے ہیں یہ وہ نہیں سوچتے، ورنہ کبھی بھی خود کو برے کاموں میں ملوث نہ کرے۔ اور پھر ارادت خان نے اپنا وعدہ نبھا دیا، وہ سعد خان کو لے آیا تھا اور اس کے لیے اسے محبت خان کی ناراضگی بھی برداشت کرنا پڑی تھی، جو اس کے لیے اور کاروبار کے لیے بہت نقصان دہ ثابت ہو سکتی تھی، مگر وہ اپنی محبت اپنی زندگی کے لیے اسے لے آیا تھا۔ سارا گاؤں بے انتہا خوش تھا، سعد خان کے گھر والے نظر و نیاز کر رہے تھے، گل بے انتہا خوش تھی، اور وہ بھی تو ایک دم سے پر امید ہو گئی تھی کہ ارادت نے اس کی خاطر اپنے دوست کو ناراض کیا تھا، اپنا وعدہ نبھایا تھا، اس کا مطلب وہ درست راہ پر چلایا جا سکتا تھا، وہ اسے صراط مستقیم پر لے جا سکتی تھی۔ عورت کو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ صلاحیتوں اور خوبیوں سے نوازا ہے، مرد کو راہ راست سے بھٹکانے والی بھی عورت ہے اور سیدھی راہ پر لانے والی بھی عورت ہے۔ محبت تو بڑے بڑے شاہ زوروں کو مات کر دیتی ہے، اپنی محبت کی طاقت سے اسے اس گناہ کی دلدل سے نکال لائے گی۔ یہ اس کا عزم تھا، اور یہی عزم اسے دوبارہ زندگی کی طرف لوٹنے پر مجبور کر رہا تھا۔ وہ خود بھی جلد از جلد تندرست ہونا چاہتی تھی، اس کے دل میں جینے کی امنگ جاگی تو حیرت انگیز طور پر وہ روبہ صحت ہونے لگی تھی۔ گل کی شادی خان بابا نے فوراً ہی سعد خان سے کر دی تھی۔ وہ ابھی اس سے ملی نہیں تھی، مگر اتنا جانتی تھی کہ وہ اس بات سے قطعی بے خبر تھا کہ اسے ارادت خان نے اغوا کروایا تھا۔ وہ تو الٹا ان کا انتہائی شکر گزار تھا۔ ہاں، ایک زورا دین تھا جو سب کچھ جانتا تھا اور جاننے کے باوجود خاموش تھا کہ اسے اپنی حیثیت کا اچھی طرح علم تھا۔ ہاں، اس سے جو ہو سکا وہ کر دیا، اس نے ذوفشاں کے ضمیر کو جھنجھوڑ دیا تھا۔ شاید جانتا تھا کہ محبت اور عورت مل کر بہت بڑے بڑے پہاڑ سر کر لیتی ہیں، اور اس کا تجزیہ بالکل درست تھا۔ ارادت، آپ کو میری قسم، میری محبت کا واسطہ، آپ یہ سب کام چھوڑ دیں پلیز، اگر مجھ سے ذرا سی بھی محبت ہے تو میرا کہنا مان لیں۔ وہ آج پھر اسے منا رہی تھی، بہت دنوں سے آہستہ آہستہ غیر محسوس انداز میں وہ اسے اس احساس موضوع کی طرف لا رہی تھی۔ زوفی، تم اس دلدل کو نہیں جانتی، یہاں سے باہر نکلنے کا راستہ سوائے موت کے اور کچھ نہیں، میں اب پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ ایمان کی طاقت اور خدا کی رہنمائی پر یقین ہے تو مت ڈرے، وہ اللہ ہماری مدد کرے گا، نیکی کی طرف اٹھنے والے ہر قدم پر وہ اپنی حفاظت کے جال پھیلا دیتا ہے، آپ کوشش تو کریں۔ اس کے لہجے میں عزم تھا، مستحکم تذکیر کرنے والا۔ وہ جھنجھلا گیا، تم سمجھ نہیں رہی، یہ سب کچھ دولت، عیش و آرام، یہ حویلی، سب کچھ چھوڑنا ہوگا، سب کچھ۔ رہ لو گی تم کچے جھونپڑے میں ان آسائشوں کے بغیر؟ ہاں، رہ لوں گی، بہت خوشی سے اور سکون سے رہوں گی۔ تم عورت کو اتنا کمزور آسائشوں کے لیے مجبور سمجھتے ہو، غلط ہے یہ خیال۔ میرے لیے اس جھونپڑے میں لاکھ درجے زیادہ سکون ہوگا۔ مجھے اس حویلی کی پکی دیواروں پہ وحشت اور خون لپٹتا دکھائی دیتا ہے، بے گناہوں کی سسکیاں بین سنائی دیتے ہیں اس سجی ہوئی ماربل کی حویلی سے۔ مجھے آزمائیں تو، مجھے ارادت آزمائیں تو، میں ہر قدم پر آپ کے ساتھ ہوں، آپ کی ہمراہ، کبھی کوئی گلہ کوئی شکوہ دنیاوی آسائشوں کے حوالے سے آپ نہیں سنیں گے۔ وہ واقعی بہت بلند اور پرعزم نظر آئی اسے، وہ اس کی محبتوں کی آبیاری پورے خلوص اور ایمانداری سے کرنا چاہتی تھی۔ ان کے بیچ اب کوئی دنیاوی دولت کی رکاوٹ نہیں تھی۔ ارادت خان آج کل شدید کشمکش میں تھا، زوفشاں ہر قدم پر اسے نیکی اور بدی کا فرق سمجھا رہی تھی، حلال اور حرام کے بارے میں اتنی وضاحت سے بتایا تھا کہ بعض اوقات ارادت کا دل چاہتا حلق میں انگلی ڈال کر سارا کھایا پیا باہر نکال دے۔ اس دلدل سے نکلنا آسان نہ تھا، مگر اللہ کی مدد کا سہارا اس کے ساتھ تھا، سو وہ ہمت حوصلے سے آگے بڑھتا گیا۔ تمام تر دھمکیوں ڈراموں کے باوجود وہ پر امید تھا، لاکھوں کروڑوں جو بینکوں میں کیش تھا سب محبت خان کو دے دیا تھا، حویلی بھی وہ مانگ رہا تھا، اور یہی شرط تھی کہ وہ حویلی دے کر کاروبار سے الگ ہو سکتا ہے، جبکہ ارادت حویلی اسے دینے کے بجائے بیچ کر اس کی رقم گاؤں کے ہاسپٹل کے لیے دینا چاہتا تھا، جو کہ ترک نشہ کے علاج کے لیے خصوصی طور پر تعمیر کروا رہا تھا۔ زوفشاں اس کی ہمت و حوصلے اور بلند ارادے سے بے انتہا خوش تھی، مسلسل اس تمام عرصے میں اس کے ساتھ قدم بہ قدم چل رہی تھی۔ میں حویلی اسے نہیں دوں گا، اس رقم سے یہاں ہاسپٹل بنوانا ہے، یہ میرا خواب بھی ہے اور مقصد بھی، شاید اسی طرح میرے گناہوں کا کفارہ ادا ہو جائے۔ زوفی،
آپ فکر کیوں کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ اس نیک کام میں آپ کے ساتھ ہے، آپ کا مقصد ضرور پورا ہوگا۔ وہ ذرا بھی مایوسی کا اظہار کرتا تو ذوفشاں اس کی فوراً ہمت بندھاتی۔ تم جانتے ہو زہرا دین اور عادت خان نے ہیروئن کے کاروبار سے توبہ کر لی ہے اور سب کچھ چھوڑ دیا ہے۔ آج اس نے خاص مقصد سے اسے بلایا تھا۔ جانتا ہوں بی بی، اس بات کا سارا کریڈٹ آپ کو جاتا ہے۔ میں نے آپ جیسا بلند ہمت اور اعلیٰ کردار عورت نہیں دیکھا جو اتنی دولت عیش و آرام کو دھتکار کر حلال روزی کھانے پر بخوشی راضی ہو۔ برائی کو ختم کرنا جہاد ہے اور میں انہیں سیدھے راستے پر اللہ کے خاص کرم سے لے آئی ہوں۔ ساری مشکلات حل ہو گئی ہیں، بس یہ حویلی والا قصہ ختم نہیں ہو رہا۔ ارادت اس رقم سے نشہ کرنے والوں کے لیے ہسپتال بنانا چاہتے ہیں، جبکہ محبت خان ساری دولت کی طرح اسے بھی ہضم کرنا چاہتا ہے۔ آپ فکر نہ کرو بی بی، وہ جتنا بھی طاقتور ہو، ظالم ہو، اب بچ نہیں سکے گا۔ اس سے میں نے سعد خان کی تکلیفوں کا حساب بھی لینا ہے۔ ہمارے بہت سے دوست نوجوان لڑکے اس ظالم نے مار ڈالے، اب وہ اللہ کے عذاب سے بچ نہیں سکتا۔ میں اس کے خلاف گواہی دوں گا، اسے آزاد نہیں چھوڑنا۔ یہاں ہسپتال ضرور بنے گا۔ وہ نہایت پرعزم اور پرجوش تھا۔ مگر تم اکیلے، اس نے خدشہ ظاہر کیا۔ ہم اکیلا نہیں ہے، ہمارے ساتھ گاؤں کے سارے جوان ہیں، بس آپ خان صاحب سے کہیں کہ وہ سامنے نہ آئے، ہم سنبھال لے گا۔ گڈ، مجھے تم سے یہی امید تھی۔ میں بھی تمہارے ہر قدم پر ساتھ ہوں۔ آپ کی مدد کا ضرورت ہو تو مدد لے گا۔ ابھی ہم جاتا ہے اور سارا کام اپنے ساتھیوں کو سمجھاتا ہے۔ وہ زہرا دین سے بات کر کے بہت مطمئن تھی، یقین تھا وہ کچھ نہ کچھ ضرور کرے گا، اور یہی ہوا۔ گاؤں کے تمام نوجوانوں نے جو فیکٹری میں ملازم تھے، انہوں نے پولیس میں جا کر تمام حالات بتا دیے۔ بہت اعلیٰ پیمانے پر کارروائی ہوئی، اگرچہ محبت خان خوش قسمتی سے بروقت بھاگ گیا، مگر اس کا تمام کاروبار قبضے میں لے لیا گیا تھا۔ ہیروئن بنانے والی فیکٹری بند کر دی گئی تھی۔ اس طرح گاؤں والوں کو زہر بانٹنے والے قاتلوں سے نجات مل گئی تھی، اور ہسپتال کا سنگ بنیاد ارادت نے ذوفشاں کے ہاتھوں ہی رکھوایا۔ کتنی خوش تھی وہ، اس کا بہت بڑا خواب پورا ہو رہا تھا۔ گاؤں کے ہر فرد، بچے، بوڑھے، مرد، عورتیں اسے دعائیں دے رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اسے سرخرو کر دیا تھا۔ محبت اور عورت کا عزم مل جائے تو بڑے سے بڑے گناہ گار کو بھی سیدھا راستہ دکھایا جا سکتا ہے۔ وہ ارادت کے آبائی گھر میں بہت خوش تھی، اگرچہ یہ کچا مٹی سے بنا گھر کسی بھی آرام و آسائش سے قطعی خالی تھا۔ اس کے باوجود وہ مطمئن تھی۔ ارادت نے بھی ایک کارخانے میں ملازمت اختیار کر لی تھی۔ وہ اتنا بڑا سردار، ہزاروں ملازموں کا مالک، اب خود اپنی محنت سے حلال روزی کما کر لاتا تو اس کی ذوفشاں کھلے دل اور کھلی باہوں سے اس کا استقبال کرتی۔ رزق حلال اور محنت کیا ہے، یہ اب اسے علم ہوا تھا۔ وہ ذوفشاں کا شکر گزار تھا جس نے اسے اتنا سچا اور سیدھا راستہ دکھایا تھا، ورنہ وہ عام عورت ہوتی تو اتنی دولت، عیش و آرام چھوڑنے پر قطعی رضامند نہ ہوتی، خواہ شوہر کیسے ہی طریقے سے کیوں نہ کماتا۔ وہ اس دوران ایک بار پاپا سے بھی جیل ملنے گئی۔ وہ اسے دیکھ کر شرمندہ ہو گئے، مگر اس نے صرف اتنا کہا، پاپا آپ نے جو کیا آپ کو اس کی سزا مل رہی ہے۔ اگر آپ یہ سب کرنے سے پہلے اپنی اولاد کا سوچ لیتے تو کبھی یہ نوبت نہ آتی۔ دل تو بہت تڑپا تھا ان کی اتنی کمزور رازاں حالت دیکھ کر، مگر ضبط کر گئی۔ کم از کم اسے سر کے سائن کی طرف سے تو اطمینان تھا کہ وہ اس بندے کو، جسے عمر بھر کے لیے منسوب ہو گئی تھی، راہ راست پر لے آئی تھی، اور ان کی زندگی کے در پر ایک نئی صبح ان کی منتظر تھی۔